अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अल्लाह करे आपकी हर सुबह खूबसूरत हो, उम्मीद से हो, जो आपने सोचा हो उसको आप वहाँ तक पहुँच पाएँ। लेकिन ये दुआएं तो हम एक दूसरे को देते हैं, मगर हमारा चेहरा ऐसा है जो हमारे अंदर की अक्कासी करता है। यानी जो हमारा दिल में होता है, अगर हम उदास हैं तो हमारे चेहरे पर वो चीज़ झलकती है, अगर हम खुश हैं तो वो भी हम अपने एक्सप्रेशन से दूसरों को बता देते हैं कि हम बहुत खुश हैं। और इन सब चीज़ों की कनेक्शन होती है। आप उदास होते हैं किसी या तो आपकी बॉडी का कोई पार्ट है जो तकलीफ़ में होता है, या तो आपका कोई अपना है जो तकलीफ़ में होता है, और आप जो खुशियाँ भी आपकी ज़िंदगियों में आती हैं उनको आप सही से सेलिब्रेट नहीं कर पाते, क्योंकि आप अंदर से दुखी होते हैं। और खुशी का भी ताल्लुक इसी तरह है, जब आप खुश होते हैं, जब आपको एक छोटी छोटी बात जो है उस पर हंसी आ रही होती है, हर किसी से बात करना, सबकी हर बात जो है वो पॉजिटिव लग रही होती है, क्योंकि आप अंदर से खुश होते हैं। आज मैं ये सारी बातें क्यों कर रही हूँ? आज मैं सारी बातें इसलिए कर रही हूँ कि आज से ये तय किया गया है कि हम मनाएंगे यौम-ए-इस्तेहसाल। यौम-ए-इस्तेहसाल, अगर मैं आपको फ्रैंकली बताऊँ तो एक हाउसवाइफ जो मेरा शो देखती है उसको नहीं पता कि दुनिया में क्या हो रहा है। वो अपने घर में अपने बच्चों के साथ अपनी फैमिली लाइफ में इतनी मगन होती है, तो न्यूज़ चैनल्स तो वो उनके हस्बैंड्स देख रहे होते हैं, वो सारे दिन यही कुड़ती रहती हैं, देखो जब न्यूज़ चैनल्स देख रहे हैं, उनको नहीं पता होता दुनिया में क्या हो रहा है। और मेरा भी शुमार उन्हीं में होता है। सीरियसली, जब मुझे पता चलता है कि अच्छा मुझे इस चीज़ पर प्रोग्राम कर रहे हैं तो मैं रिसर्च करती हूँ, वरना मैं अपनी लाइफ में, अपने बच्चों में, अपने घर में मासी नहीं आई फलाना, छोटी छोटी जो चीज़ें हैं हम उसमें मगन होते हैं। मगर मैं आज इस प्रोग्राम के थ्रू उन सारी ख़वातीन को, उन सारे बच्चों को जो अपनी लाइफ में मगन है, उनको ये बताना चाहती हूँ कि क्या हो रहा है दुनिया में क्या समझे हमारे उस इलाके में ऐसा हो रहा है जो पता नहीं कब से कश्मीर, जैसे मैं कहूँगी कि इंडिया ने कब्ज़ा किया हुआ है, बाकायदा धांधली से उस पर कब्ज़ा किया है, और उस पर इतने सालों से मज़ालिम ढाए जा रहे। अब बस हो गई, अब फैसला ले लिया गया कि आज है यौम-ए-इस्तेहसाल। आज से एक साल पहले 5 अगस्त, आपको याद है हमारे यहाँ ईद थी, हम लोग ईद की सेलिब्रेशंस में मगन थे। जब ये चीज़ 4 अगस्त को आई गेस ईद थी, और 5 अगस्त को ये चीज़ हुई है, अब मेरा ख्याल से हाँ कि 4 अगस्त को ईद थी, मुझे सही से याद नहीं है। मगर 5 अगस्त को क्या हुआ? 5 अगस्त को नरेंद्र मोदी, जो कि एक बहुत ही जालिम, मैं कहती हूँ बहुत सारे आए होंगे इंडिया में हुक्मरान, लेकिन ये एक जालिम हुक्मरान ने मकबूजा कश्मीर यानी कश्मीर का हिस्सा जो इन्होंने धांधली से कब्जा किया हुआ है, उस पर दिफा लगाई 370। अब आप पूछेंगे 370 दिफा क्या है, तो ठीक है मैं आपको बताती हूँ आसान अल्फाज में। 370 दिफा ये थी कि वो जो मकबूजा कश्मीर है उसमें बाहर के लोग यानी इंडिया के दूसरे लोग प्रॉपर्टी ख़रीद सकते हैं और वहाँ सेटल हो सकते हैं। तो प्लान ये किया गया इंडिया ने कि हम अपने लोगों को ये प्रॉपर्टीज़ खरीदवा के जी कब्ज़ा करेंगे प्रॉपरली। जब प्रॉपर्टी हमारे लोगों ने ख़रीदी होगी तो ये हम प्रॉपरली इसको जैसे हमने कब्ज़ा किया हुआ है धांधली से, मारपीट के ज़ोर पे, डंडे के ज़ोर पे, वो हमारी हो जाएगी। यही सोच के उन्होंने वहाँ लगाया कर्फ्यू। और आपको पता है हम ये जो लॉकडाउन आप से हम गुजरे, हम कितनी तकलीफ से गुजरे, जबकि ये नरम लॉकडाउन था, हमारे ऊपर कोई मजालिम नहीं हो रहे थे, पुलिस वाले या कोई और हमारे बच्चों को उठा के नहीं ले जा रहे थे, अगवा नहीं हो रहा था, हमें टेररिस्ट समझ के मार कुटाई नहीं हो रही थी, जेलों में गिरफ्तारियां नहीं हो रही थी। फिर भी हम इस लॉकडाउन से इतने परेशान थे कि क्या हो रहा है हमारे इर्द गिर्द, कैसे ज़िंदगी बसर होगी। आप जस्ट इमेजिन, कश्मीर में 7 से 8 महीने तक सख्त तरीन कर्फ्यू लगाया गया। आप लॉकडाउन की भी मांग कर ले, मतलब लाइक इतना डेंजरस और इतना सीरियस। इंटरनेट नहीं, कोई कनेक्शन नहीं किसी एक दूसरे से, मतलब लाइक मैंने उस पिछले साल की बात है, सब तड़प रहे थे, जिनके कश्मीर के जो कश्मीरियों के जो रिश्तेदार थे, जो दूसरी ममालिक में मौजूद थे, जो पाकिस्तान के अलावा और पूरी दुनिया में मौजूद थे, वो तड़प रहे थे अपने प्यारों से बात करने। किसी का बेटा बाहर कमाने गया हुआ है, किसी का कोई फैमिली मेम्बर है, वो अपने फैमिली से कनेक्ट ही नहीं हो पा रहे थे क्योंकि कनेक्शन तोड़ दी गई थी। इतना सिवियर लॉकडाउन था।
और ये कैफियत अब भी जारी है, ये कैफियत अब भी जारी है। मेरा ख्याल से 9 लाख इंडियन अफवाज कश्मीर के चप्पे चप्पे में मौजूद हैं। मतलब ऐसा कब्जा किया हुआ है इन्होंने कि वो अपनी मर्जी से सांस नहीं ले सकते। और आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है, सोचिए कि हम अपने मुल्क में जिस तरह आज़ादी से सांस लेते हैं और हम अपने मज़हब को प्रैक्टिस करते हैं, तो ये आप जस्ट मतलब आप अपने आप को रखेंगे ना उस जगह कि आप अगर कश्मीर में होते और आपके साथ ऐसा हो रहा था, आपकी ज़मीन पे इस तरह कब्जा कराया जा रहा होता, तो आप क्या फील करते। फिर साथ मजालिम अलग, दुकानें बंद करा दीजिए, बिजनेस बंद करा दिए। 15,000 कश्मीरी अभी भी जेल्स में मौजूद हैं। आप सोचिए, एक फैमिली मेंबर, जब आपका एक खानदान का एक फर्द जो कमा रहा होता है वो जेल में डाल दिया गया होता है, और क्यों जेल में बंद है, नारे लगाए होंगे उन्होंने, शोर शराबा किया होगा कि ये क्या हो रहा है, ये कौन सी दफ़ा लगा दी गई है, ये तो धांधली है सरासर। और वो धांधलियाँ बढ़ती जा रही थी वक्त के साथ साथ। तो मैं पूरी दुनिया को ये बताना चाहती हूँ कि हमारे कश्मीरियों पर क्या जुल्म ढाया गया है, क्योंकि वो कहते हैं ना कि रात के अंधेरे में जालिम ढाते हैं, जुल्म ढाते हैं, और उसके बाद कुछ मतलब लाइक दोपहर में जिस तरह उनकी न्यूज़ चैनल्स हैं, आप देखें तो खोल के यूट्यूब पे जाएं कि वो किस तरह पोर्ट्रे कर रहे होते हैं। और उन्होंने दूसरा अक्स ये दिखाया हुआ है कि एक्चुअली जो कल्प्रिट्स हैं वो बेचारे कश्मीरी हैं। और कौन है जालिम, ये हम आपको बताना चाहते हैं, पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं। आज से फैसला किया गया कि हम यौम इस्तिसाल मनाएंगे, यौम इस्तिसाल कश्मीर मनाएंगे। और इसके बारे में और बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको यहाँ फराहम करूँगी। मैं बड़े डिफरेंट शोज़ कर रही होती हूँ, न्यूज़ बेस्ड नहीं होते, बड़े एंटरटेनमेंट बेस्ड होते हैं, लेकिन जब मुझे अपनी औरत को कुछ बताना है, समझाना है, तो वो उसको मैं अपने तरीके से समझाऊँगी। तो इसीलिए ये प्रोग्राम आज बहुत ज़रूरी है। फिर एक और चीज़ डिफरेंट जो आपको पता चलेगी आज के प्रोग्राम में, और बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स पे आप देख ही रहे होंगे, वसीम ने भी कल शो किया था, बड़ा इन्फॉर्मेटिव शो था वसीम बदामी का, जो 11th आवर होता है। मतलब लाइक उनसे ही मैंने सारी इन्फॉर्मेशन ली कि नक्शा पाकिस्तान का पहला सियासी नक्शा जो पेश किया गया है इमरान खान साहब ने, और वो अब हर कोर्स की किताब में ये नक्शा जो आप देख रहे हैं, क्योंकि क्या होता था, नक्शे हर जगह डिफरेंट होते थे जी। कोर्स की किताब में अलग नक्शा है, दूसरी किताब में अलग है, कहीं जो गूगल जाएंगे तो वहाँ पे अलग है नक्शा। ये एक ऐसा नक्शा है जो परमानेंट नक्शा है, और ये अब हम फॉलो करेंगे इस नक्शे को, जिसमें हमें साफ साफ दिखाया गया है कि कौन कौन से इलाके हैं जो पाकिस्तान के हैं, जो इंडिया ने अक्टूबर में अपना नक्शा, एक झूठा नक्शा जारी किया और उसमें सबको कवर किया हुआ था। मतलब वो UN भी जो है ना, वो भी नहीं मानता उस नक्शे को। तो ये हमारा जारी किया हुआ नक्शा है, ये इंटरनेशनल, जिसमें क्लियर है कि हम जो स्टैंड ले रहे हैं कश्मीर के हवाले से, वो हम बिल्कुल सही जगह खड़े हुए हैं। तो एक छोटा सा वक्फा ले रही हूँ, आपको समझे। मैंने अभी सिर्फ 1 लाइन बताई है कि क्या हुआ था, क्या हो रहा है, जो अंदर अंदर हो रहा है वो खुल के आज सारी बातें सामने आएंगी। आप आज का शो ज़रूर देखिएगा। कुछ फैमिलीज़ होंगी हमारे पास, कुछ तज्जिया निगार होंगे जिनसे हम फ़ोन कॉल्स पे बात करेंगे, वसीम बदामी होंगे, और मैं आपको प्रॉपरली बहुत आसान अल्फाज में समझाऊंगी। मेरा शो न्यूज़ चैनल नहीं है, तो जो लेवल हमारा है, जहां हम लाइक बहुत सारी टेंशन्स के बाद हमने जो समझना है, सोचना है, वो मुझे आपको आज अपने शो पे बताना है। तो ज़रूर हमारे साथ रहेगा। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज से हम अब अनाउंस कर रहे हैं कि हम यौम इस्तिसाल कश्मीर, आज से हम इस दिन को कहेंगे, क्योंकि इस पूरे प्रोग्राम में आप देख पाएंगे कि पिछले साल 5 अगस्त को क्या हुआ था, और ये क्यों हम इस दिन का ये नाम रख रहे हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर हैं ARY के नज़ीर शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। और हमारे साथ कश्मीर, यानी कि जो जिनकी वो कहते हैं ना कि रूट्स कश्मीर से हैं, मतलब कि आप तो शायद कश्मीर में पैदा भी हुए होंगे, शफीकुर रहमान भट्ट साहब हैं हमारे पास यहाँ, और हमारे पास नौजवान नस्ल से इब्तिसामुल हक और महानूर हुसैन हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। आप पैदा कराची में हुए हैं, लेकिन आपकी रूट्स कश्मीर से हैं। जी बिल्कुल। अच्छा, मैं नज़ीर साहब आपसे शुरू करूँगी।
آپ رپورٹنگ کرتے ہیں, obviously آپ کو ہر چیز پتہ ہے, تو آپ مجھے, میری خواتین کو, ہم لوگوں کو بتانا چاہیں گے کہ بیسکلی کیا فیصلے ہوئے ہیں اور یوم استحصال کشمیر ہم کیوں آج کے دن کا نام دے رہے ہیں؟ دیکھیں بیسکلی پچھلے جو 5 اگست کو, آج اس کو 1 سال مکمل ہو چکا ہے. سب سے پہلے جو انڈیا کی جیسے بھارتی جنتا پارٹی ہے اور جو مودی ازم ہے, ان کی جانب سے آرٹیکل 370 اور 35A کے تحت جو مقبوضہ کشمیر تھی اس کو ختم کر دیا گیا اور باقاعدہ ان کو اپنے وفاق میں ضم کر لیا گیا. یعنی کہ اچھا, وہ دفاعیں کیا تھی, ان دفاعوں کا کیا تھا, اس میں کیا لکھا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کشمیر کی خصوصی حیثیت ہے وہ ختم ہو جائے. اچھا, جس کے بعد ان کا یہ کہنا تھا کہ کشمیر اب ہمارا حصہ ہے. اچھا, پہلے کیا تھا کشمیر میں پہلے تو وہ ایک مقبوضہ پہلے تو ڈکلیئر تھی کہ وہ یہ کہتے تھے کہ نئے پاکستان کہ اس کے اندر ایک جنگ جو ایک زمانے سے چلتی ہوئی آ رہی ہے. اور لاک ڈاؤن کا جو سلسلہ شروع ہوا تھا, لاک ڈاؤن کے شروع کے دنوں میں انہوں نے تقریباً 4000 سے زائد وہاں کے نوجوان نسل, کم عمر نوجوانوں کو, اس کے علاوہ وہاں کے میرا سوال آپ سے یہ ہے, یہ نوجوان نسل نعرے وغیرہ نکالنے, مطلب گھر سے کیوں نکلی؟ کیا انہوں نے ایسا کیا تھا؟ جو انڈینز ہیں, انہوں نے جو دفعہ لگائی تھی 370, یہ کیا دفعہ تھی, اس کا کیا مطلب تھا؟ دیکھیں یہ میں آپ کو بتاؤں, جو سب سے زیادہ تھوڑا سا پیچھے سے بتانا پڑے گا مجھے, جو آزادی جو کشمیر کی جو تحریک تھی, یہ اس وقت سب سے زیادہ اس نے طول پکڑا یا زور پکڑا جب ایک نوجوان لڑکا برہان وانی تھا, 2016 میں اس کو شہید کر دیا گیا. اس کے بعد جو تحریک بہت زیادہ زور پکڑی ہے, جس کے بعد پھر انڈیا کو جو شروع سے ہی وہ اس کا جو غاصبانہ ذہنیت تھی اور وہ اس پہ اپنی حاکمیت جتانا چاہتے تھے اور ظلم و ستم کا انہوں نے ایکچولی, جو میں نے سنا ہے, انہوں نے یہ دفاع میں یہ تھا کہ جو نان کشمیریز بھی ہیں, جو باہر کے لوگ ہیں, وہ کشمیر کے اندر, مقبوضہ کشمیر کے اندر پراپرٹیز خریدنا شروع کریں, خرید سکتے تھے. ان کو ڈومیسائل PRC جاری ہوئے اور صرف اس لاک ڈاؤن کے دنوں میں ہی تقریباً 25,000 سے زائد لوگوں کو وہاں کے ڈومیسائل اور وہاں کی ریزیڈنٹ آپ سمجھ لو جاری کی جا چکی ہے. مطلب وہ کون لوگ تھے جن کو ڈومیسائل جاری کیا؟ انڈینز تھے. وہ وہاں پراپرٹی خرید سکتے ہیں, وہاں جاب کر سکتے ہیں, وہاں پر وہ انڈسٹریز لگا سکتے ہیں. انہوں نے وہاں پر ان مقامات کا بھی تعین کر لیا جہاں پر وہ اپنی انڈسٹریاں لگائیں گے, پھر وہیں پر ان کے جب امپلائی کام کریں گے جو کہ انڈینز ہی ہوں گے, تاکہ وہ جو وہاں کے موجودہ کشمیری ہیں ان کے مقابلے میں مضبوط ہو سکیں اور ایک ٹائم ایسا آ جائے کہ ان کی میجورٹی زیادہ ہو جائے اور کشمیری جو صحیح طور پہ قابض ہو جائے. ابھی تو لوگ تھے کشمیری تو وہ ریپل کرتے تھے, وہ ریپلسیو ہوتے تھے کہ نہیں مطلب یہ ہمارا ملک ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو آرٹیکل 370 اور 35A تھا, اس کا مطلب جب انہوں نے اس کو اپنے وفاق میں ضم کر لیا, اس کے بعد سے اتنی زیادہ تحریک زور پکڑی اور جو تاریخ کے سب سے زیادہ جو جلسے جلوس ہوئے یا وہاں پر ریلیز نکالی گئی. تو لاک ڈاؤن میں کیسے ریلیز نکالی گئی؟ دیکھیں جو کشمیری ہے وہ تو اپنی جد و جہد کر رہے ہیں. اچھا, کرفیو لگا دیا تھا انہوں نے؟ کرفیو لگا دیا تھا. آپ یہ سوچیں کہ 1 سال سے وہاں پر انٹرنیٹ سروس بند ہے, وہاں پر سوشل میڈیا بند کر دیا گیا تاکہ کوئی ظلم و ستم کو دیکھ نہ سکے. سینکڑوں وہاں پر شہید کیے جا چکے ہیں اور کس طریقے سے ان کا ظلم کیا جاتا ہے یہ کسی انسانی سوچ میں بھی نہیں ہے, نہ اس کے اوپر بین الاقوامی طور پر نوٹس لیا جاتا ہے. پاکستان کی جانب سے جب وزیر اعظم عمران خان نے اس بات کو, انہوں نے اپنے آپ کو اس کشمیر کے اس معاملے اس کاز کا سفیر کہا ہے اور انہوں نے اس بات کا عزم کیا ہے کہ وہ کشمیر کی آزادی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. تو اس کے بعد سے آج 5 اگست کو 1 سال مکمل ہو چکا ہے, لیکن اس 1 سال کے دوران جو ظلم و ستم وہاں پر ہوا ہے, کس طریقے سے وہاں پر وحشیانہ تشدد کیا گیا ہے. اس سے پہلے بھی پیلیٹ گن سے چھوٹے چھوٹے بچے, ان کی آنکھیں ضائع ہو جاتی تھی اور ان کے جو حکومت خانے جہاں پر یہ کسی بھی کشمیری کو لے آ کے بدترین تشدد کا نشانہ بناتے تھے. اس پروگرام میں ہم بتا نہیں سکتے کہ وہ تشدد کس لیول کا ہوتا تھا. 3rd ڈگری بھی بہت کم کہلائے گی اس تشدد کے سامنے. تو کشمیر میں جو جتنا زیادہ ان کی جانب سے ظلم بڑھتا رہا ان کی فورسز کی جانب سے, سب سے بڑی بات تو یہ کہ ظلم کرنے والی کوئی ان کی صرف عسکری تنظیمیں نہیں تھی, اس کے اندر ان کی فورسز انوالو ہیں. ان کے جو فوجی ہیں, جو انڈین آرمی ہیں, انہوں نے گھر گھر گھس کر 9 لاکھ فوجی جو ہیں انہوں نے بالکل
उन्होंने कितने 10.5 लाख 10.5 लाख की वहाँ की इंफॉर्मेशन पहले कम थे, उन्होंने उसको डबल से भी फिर ज्यादा कर दिया। 10.5 लाख फौजी उन्होंने सिर्फ कश्मीर के ऊपर ही लगाए हुए हैं। उन्होंने उनको और कोई फिक्र नहीं है, उनको और कोई काम नहीं है, वो कश्मीर के ऊपर उन्होंने 10 लाख फौजी जी लगाए हुए हैं। जिस तरह इनको लद्दाख में मुंह की खानी पड़ी है, हाँ। कश्मीर ना इनके कब्जे में कश्मीर आ रहा था, ना लद्दाख। जिस तरीके से चाइना ने इनको जिस तरीके के इनको थप्पड़ मारे हैं हाँ। और इन लोगों के साथ किया है, तो पूरी दुनिया को उस लद्दाख वाला वाकया भी सामने नजर आया है और कश्मीर भी पूरी दुनिया को पता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अच्छा, बहुत कश्मीर एक ऐसा इशू है। इंडिया के मतलब लाइक रहने वाले जो लोग हैं वो भी वो कहने लगे कि ये जुल्म है, दिस इज रॉन्ग। उन्होंने भी, मैंने ये देखा न्यूज़ में कि उन्होंने भी नारे लगाए हैं कि जो हो रहा है ये बड़ा गलत फैसला लिया गया है। नहीं, बहुत सारे इंडियंस भी नेगेटिव हो गए थे कि ये क्या है, आपने क्या किया है। ये जब ये दिफा लगाई गई थी, देखें किसी भी मुल्क का शहरी हो, हाँ, जो एक अच्छा इंसान है, वो भी अमन चाहता है। बिल्कुल। दुनिया का जो सबसे बड़ा जो लोगों का मतलब वो चाहते हैं कि अमन कायम हो, ताकि उनके बच्चे उनकी फैमिली सुकून से रह सके। तो जाहिर सी बात है इंडियंस भी, अगर वहाँ के कुछ अवाम है तो उनमें भी कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो अमन चाहते होंगे, वो नहीं चाहते होंगे उनकी फैमिलीज को नुकसान पहुंचे। जब जंग होती है तो उसके अंदर ये नहीं देखा जाता कि कौन बच्चा, दोनों तरफ के लोगों को नुकसान पहुंचता है। तो ये तो ना सिर्फ कश्मीर के अंदर जुल्म हो रहा है, बल्कि वहाँ की गोलाबारी आज़ाद कश्मीर तक भी पहुँचती है, वहाँ भी नुकसान पहुँचता है। जो बॉर्डर एरिया है, बॉर्डर एरिया कोई लकीर नहीं खींची हुई होती, एक जगह होती है कि कभी जानवरों को नुकसान पहुँचता है, कहीं वहाँ पर इंसान शहीद हो जाते हैं। तो इतना जुल्म और किसी वक्त भी बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी जाती है। यही जो आप बात बता रहे हैं ना, मैं ये यहाँ बात करना चाहूँगी शफीक उर रहमान साहब से, क्योंकि ये खुद इस चीज़ का शिकार है, मतलब इस जुल्म का शिकार हुए हुए हैं और ये यहाँ खुद अपनी आप बीती बताएंगे एक्चुअली। जी शफीक साहब, आप कब पाकिस्तान आए और यहाँ कराची कब शिफ्ट हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज के इस दिन अपने इस प्रोग्राम में कश्मीरियों को याद रखा। उनकी बात को, उनके दुख को दुनिया तक पहुँचाने में आपके इदारे ने बहसीत कश्मीरी में आपका, पाकिस्तान के तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हर हाल में हमारे साथ खड़े रहे। और पाकिस्तान धरती माँ होती है और पाकिस्तान हमारी दूसरी माँ है, इसलिए कश्मीरी सबसे ज़्यादा अगर उम्मीदें किसी से रखते हैं वो पाकिस्तान से रखते हैं। बहसीत मुसलमान भी निदा बहन, हमारे नबी ने हमें बताया कि अल-मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। इनिश्ता का शई अमिन वजद अलम अदाली का सायर फ़ी जसदिही, कि जिस्म के एक हिस्से में दर्द होता है तो उसकी तकलीफ़ को पूरा वजूद महसूस करता है, पूरा जिस्म उस दर्द में महसूस होता है। फिर आपने फरमाया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, ला यज़लिमुहु वला यस्लिमुहु, ना वो जुल्म करता है कि उस पर और न ज़ालिम के हवाले करता है उस पर। उबैदुल्लाह अलीम का एक शेर मैं आपको सुनाऊँ, वो कहता थे कि मैं किसके नाम करूँ ये जो सितमो अलम गुज़र रहे हैं, मेरे शहर जल रहे हैं, मेरे लोग मर रहे हैं। कभी रहमतें बरसती थी जिस खित्ता सरज़मी पर, वही खित्ता ज़मी है कि अजाब उतर रहे हैं। कोई और नहीं पस से खंजर आजमाई, हम ही कत्ल कर रहे हैं, हम ही कत्ल हो रहे हैं। उस धरती का आलम यह है। मेरे वालिद, मेरी वालदा मकबूजा कश्मीर से हैं, मेरे वालिद आज़ाद कश्मीर से हैं। मेरी नानी अम्मा 80 से ऊपर उनकी है, जो जिस ज़माने में आज़ाद मकबूजा कश्मीर से वो उनको हिंदुस्तान इंडियन आर्मी ने जुल्म सितम करके निकाला। तो मैं मुख्तसर सा आपको बताता हूँ। हमारी नानी अम्मा 80 से ऊपर उनकी है, जब वो बताती हैं कि मैं खाना पका रही थी चूल्हे पर, जब इंडियन फौजी आए तो वो खाना भी वहीं रहा, जानवर भी वहीं रहे, तो वो माल मवेशी उनके बहुत ज़्यादा थे और फिर वो घी बहुत ज़्यादा होता था, जो देसी घी इसको आप कहती हैं, वो सब वहीं रहा। इवन बदन पर कपड़े रहे, बाकी सब चीज़ें वहीं रहीं। इवन उस वक़्त जो लोग हिजरत करके वहाँ से आए, उनमें से बेशतर वो लोग थे कि जिनके पाँव में जूते तक नहीं थे, यानी कि ये कोई चीज़ संभालने का मौका नहीं दिया। सारी जायदाद, सारी इमलाक उनकी वहीं रहीं। तो LOC के उस पार के लोगों की बड़ी बुरी सूरत हाल है, LOC के इस तरफ आप आ जाएँ, इस तरफ के लोगों की भी बड़ी बुरी सूरत हाल है, बड़ी तकलीफ़ में है। हिंदुस्तान ने 70-72 साल से कश्मीरियों के साथ जुल्म सितम हो रहा है। न माएँ महफूज हैं, न बच्चे महफूज हैं, न छोटे महफूज हैं, न बड़े महफूज हैं, न दरसगाहें महफूज हैं। दुनिया में जिस फोरम पर कोई बंदा भी उनकी आवाज़ उठाता है, इंडियन लोग, उनकी एजेंसियाँ, उनकी आर्मी उनके पीछे पड़ जाती है। जुल्म सितम का ये 70 साल से एक बाज़ार गर्म है जो उन्होंने कर रखा हुआ है। अभी पिछले साल 5 अगस्त में जो 370 का आर्टिकल उन्होंने चेंज किया। फिर उसकी एक और शिक है, 35A ये जो भी बात आप इनसे कर रही थी, उसमें ये था
کہ یہ پرانے زمانے سے ہے, اس وقت سے آزاد اسٹارٹ سے یہ ہے. اس آئین کی شک یہ تھی 35A میں یہ تھا کہ کوئی بھی بھارتی شخص مقبوضہ کشمیر میں نہ زمین خرید سکتا ہے, نہ وہ رہائش اختیار کر سکتا, اس طریقے سے کسی بھی زمین کا مالک نہیں بن سکتا, جو کہ ایک متنازع خطہ ہے, یہ آزاد ایریا ہے, دونوں طرف آزاد کشمیر مقبوضہ کشمیر دونوں میں یہ تھا. اب انہوں نے اس 370 شک کو ختم کیا, اس کے ساتھ یہ شک بھی گئی. اب ہندوازم اگر آپ دیکھیں کہ بی جے پی کے ایک لیڈر نے لاسٹ ٹائم جب یہ 370 اعلان کیا, اس نے یہ اعلان کیا, ظلم اتنا ہمارے اس دنیا میں کہ ایک بی جے پی کے لیڈر نے یہ اعلان کیا کہ اس کے بعد جتنی کشمیری خوبصورت لڑکیاں میں جس کے ساتھ جو برائی کرنا چاہوں کر سکتا ہوں, وہ میری ملکیت ہیں. یہ ان کے اسمبلی کے ممبر ہیں, انہوں نے میڈیا پر کہا, بلکہ غالباً کھلم کھلا اس نے یہ بات کی. یہ ان کی دیدہ درینیت ہے. پھر جو لوگ وہاں سے شفٹ ہو کے ادھر آئے, ان کے ساتھ بڑا ظلم و ستم رہا. مقبوضہ کشمیر کے اندر سکول ہمارے بند ہیں. اب آپ دیکھیں ہماری کراچی کا لاک ڈاؤن ہے, پاکستان میں لاک ڈاؤن رہا, ہم اس میں میری بہن کتنی اذیت میرے. ایک ایسی ایک بستی, ایک ایسا ملک کہ پورا سال ہو گیا لوگ بند ہیں. ابھی جو بھائی بات کر رہے تھے, اسکول وغیرہ کچھ نہیں کھلا, اسکول بند گئے ہیں. آپ نے عید کی نماز ہم نے پڑھی ہوگی, رمضان کے روزے رکھے, ہم نے تراویح پڑھی, ایون جمعہ پڑھا, جمعہ الوداع پڑھا, عید پڑھی. پچھلے 1 سال ہو گیا ہے وہ کوئی نماز پڑھنے مسجد نہیں جا سکے, نہ عید کی نماز پڑھی, نہ جمعہ کی نماز پڑھی, نہ کوئی تراویح کی نماز کے لیے مسجد آئے, یعنی کہ 5 وقتہ نماز کے لیے نہیں آئے. وہ مساجد بند گئے, ایون امام بارگاہیں بند ہیں, یہ سب بند ہیں, اسکول بند ہیں, کالج بند ہیں. میں کشمیر میں اس چھوٹے بچے کی بات میں آپ کو بتاؤں, جس کو زہر سانپ نے ڈس لی, ایک چھوٹے بچے کو, ہمارے کشمیری بچے, مقبوضہ کشمیر میں, آپ کے جاننے والے تھے وہ اسی ایریا میں. ہاں, تو ان کی مدر اس بچے کو لے کر کوئی پورا ایریا بھاگی, گاڑی نہیں ملی, پھر ایک گاڑی پر گئیں, پھر وہ آگے اس کو روک دیا گیا, لاک ڈاؤن تھا, انڈین فوجی آگے جانے نہیں دے رہے تھے. پھر جب اس بچے کو لے کے وہ ہاسپٹل پہنچی, پہلے ہاسپٹل نے لینے سے انکار کی, یہ بات میڈیا پر بہت مشہور آئی بھی. دن سیکنڈ دوسرے ہاسپٹل پہ جا کر جب وہ خاتون پہنچی, تو دوائی نہ ہونے کی وجہ سے وہ معصوم بچہ مر گیا. اور وہ کتنے سال کا تھا؟ وہ بہت معصوم بچہ تھا, 5-6-7 سال کا راؤنڈ اباؤٹ اس کی ایج تھی. یہ ابھی آپ نے پروگرام کے آغاز میں جس کشمیری بچے کو دکھایا, وہ اپنے بزرگ کے سینے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. اس بزرگ کو انہوں نے دہشت گرد کہہ کے مارا, جبکہ وہ بالکل نہتا بندہ تھا, گھر سے کسی کام کے لیے باہر نکلا. جب اس کے اس بوڑھے بزرگ کو مارا, تو وہ اس غم میں اور کرب میں آ کے اس کی ڈیڈ باڈی کے اوپر بیٹھا. اور پھر جب انڈین فوجی اس کو بسکٹ اور چاکلیٹ دے کے بہلا پھسلا رہے تھے, آپ اس سے اندازہ کریں کہ وہ ان کے قریب نہیں آ رہا تھا, وہ بچہ رو رہا تھا اس کے ساتھ دیکھیں. پھر میں چونکہ کشمیری ہوں, میری کاسٹ بٹ ہے, تو کشمیر کی آزادی کے ایک بہت بڑے ہیرو تھے محمد مقبول بٹ شہید رحمۃ اللہ علیہ. ان کو تہاڑ جیل کے اندر نیزہ بہن پھانسی ہوئی, تہاڑ جیل کے اندر وہیں پھانسی ہوئی, تہاڑ جیل کے اندر ان کو دفنایا گیا, ان کی ڈیڈ باڈی نہیں دی گئی. اس وقت اسٹیل ان کے چھوٹے بھائی ہیں ظہور بٹ, وہ بھی اسی وقت اسی ہی تہاڑ جیل میں ابھی تک قید ہیں. حریت لیڈر دیکھیں شبیر شاہ, حریت لیڈر دیکھیں میر وائس کے ساتھ کیا معاملہ ہے, علی گیلانی کے ساتھ کیا معاملہ ہے. یاسین ملک جیسا مجاہد بندہ جو ایک سچا کشمیری بھی اور ہم پاکستانیوں کی آواز بھی ہو, اب تک وہ جیل میں اور شدید بیمار ہے, یعنی کہ انسانی حقوق کوئی بھی اس کو نہیں دیے جا رہے, ڈیتھ کے قریب ہے. یہ ساری کی ساری قیادت کشمیر میں ہے. آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا جب آپ, اب دیکھیں ہمارا ایریا کنٹرول لائن کی اس طرف ہے, ہماری طرف کیا ہوا جب انڈین آرمی فائرنگ کرتی ہے, ہماری طالب علم زمانے کا وقت تھا, کوئی 10-11 سال ایج ہوگی, تو فائرنگ ہوئی. جس اسکول میں میں نے تعلیم حاصل کی, وادی نیلم LOC نگدر کا ہمارا ایریا ہے, ہمارا جو ہائی اسکول ہے اس میں فائرنگ ہوئی, کوئی 10 سے 15 بچے وہاں اس وقت ڈیورنگ کلاس شہید ہوئے. آزاد کشمیر کی بات کر رہا ہوں, میں آزاد کشمیر کا ہوں. پھر اسی ہی گاؤں میں میرا گاؤں, اسی ہی جس اسکول میں ہے اسی میرا گاؤں ہے. تو ہم جب فائرنگ ہوتی تھی بہت زور, اور پھر وہ کلسٹر بم ٹائپ ہوتے تھے, عام میزائل نہیں ہوتا تھا, ہیوی گن استعمال کرتے تھے, وہ مارٹر گولے مارتے تھے. تو ہم چونکہ بچے تھے تو ہمیں یہ بتایا گیا تھا, چونکہ آرمی بھی ہمارے یہاں ایریا میں, انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یار جب اگر فائر آئے, اس کے ایمبولینس کے سائرن کی طرح اس کی آواز ہوتی ہے, تو ہم زمین پہ لیٹ جاتے تھے. تو پھر میرے یہ بازو اس جگہ زخم ہوا, اس جگہ زمین پہ جلدی سے لیٹنے کے بعد یہ حال ہوا. اور ہمارے یہاں اخروٹ کا درخت ہوتا ہے کشمیر میں, وہ بہت مضبوط درخت ہوتا ہے. جب یہ بم اس کی جڑ میں لگتے ہیں نا, آپ بلیو کریں گی وہ زمین کا حصہ اس کا اوپر آ جاتا ہے, اوپر کیسا نیچے آ جاتا ہے. کلسٹر بم مارے ہیں ہمارے یہاں آزاد کشمیر میں, LOC پر بہت بچے مرے ہیں, بہت لوگ مرے ہیں. وہ کھلونوں ٹائپ بم ہوتا ہے, بچہ اٹھاتا ہے, کھیلا پھٹ گیا, بچہ گیا. پھر آئے روز انڈین آرمی جو ہے نا ہمارے LOC پر فائرنگ کرتی ہے, حالانکہ یہ بین الاقوامی بارڈر ہے,
وہ جو بین الاقوامی بارڈر ہے اس پر دنیا کے رول کے مطابق فائر نہیں کیا جا سکتا. اور پھر اقوام متحدہ میں ہی کشمیر کا مسئلہ ہم نہیں لے کر گئے, پاکستان نہیں لے کر گیا, کشمیری نہیں لے کر گئے, خود انڈیا لے کر گیا. اور یہ طے ہوا کہ حق کے خود ارادیت دیا جائے گا, نہ ظلم ہوگا, نہ جبر ہوگا, نہ استحصال ہوگا. کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے گا, وہ اپنی مرضی کے ساتھ جا رہے نہ چاہیں, یہ دیا جائے گا. یہ یو این او کو چارٹرڈ ہے اور یہ حق نہیں دیا جا رہا. اتنے سالوں سے 5 قراردادیں آپ تک پیش ہوئی ہیں. آپ کی زمینوں پہ بھی قبضہ کیا. جو کشمیر میں ہمارے جتنے رشتہ دار ہیں, جو لوگ وہاں سے مائگریٹ ہو کے آئے, ظاہرہ زمینیں قبضہ کر لی. آپ کہہ رہے ہیں مقبوضہ کشمیر, جی مقبوضہ کشمیر, آزاد کشمیر آئے ہیں. جی آزاد کشمیر ہیں. جس طرح بھی یہ ان کی بات آپ کر رہے ہیں, ان کی بات کر رہے ہیں, تو یہ سارے لوگ, اب زمین ان کی گئی, مال مویشی گیا, جائیداد گئی, سب کچھ گیا, بالکل ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو گئے لوگ وہاں سے جب آئے. اور ایسا بھی نہیں ہے جب لوگ وہاں سے آئیں تو ان کو مارا گیا ہے. اور پھر اب یہ دیکھیں جن مجاہدین کے میں نے آپ کو بات کی, یہ ہیں ظہور مڈار ہیں, میر ہیں, یہ جتنے لوگ ہیں یہ سب کے سب وہیں جا کے شہید ہوا. افضل گرو کو دیکھیں, ریسنٹلی ان کو مارا. ہمارے یہاں سے تو کشمیر سنگھ آزادی کے ساتھ گیا, اور انہوں نے ابھی ریسنٹلی چند دن پہلے ایک پاکستانی کو ہندوستان کی جیل میں مر گیا, اور اس کی ڈیڈ باڈی جب واگا پہنچی آ کر, اس کی ڈیڈ باڈی دیکھنے کے لائق نہیں تھی. وہ ماہی گیر تھا, پھر سارے ماہی گیر رو رہے تھے. اس پہ ابھی احتجاج بھی ہوا ہے پہ پچھلے ہفتے. باقی 1989 سے 2020 تک اب تک تقریباً 70,000 سے زائد کشمیریوں کو شہید کیا جا چکا ہے, جس کے اندر کشمیری رہنما بھی شامل ہیں, طالب علم بھی شامل ہیں, بچے. یہ جو کلسٹر بم اور اس کی بات کر رہے ہیں, کوئی گاڑی یا فٹ بال یا چھوٹی خوبصورت رنگ برنگی چیز پڑی ہے, بچے جمع ہو کر جیسے اٹھائیں وہ بلاسٹ ہو, بچے کسی کا ہاتھ اڑ گیا, کوئی شہید ہو گیا. چھوٹے معصوم بچے, ان کے 2-3 سال کے, 5 سال کے, 8 سال کے, اس طرح کے بچوں کو ان بموں سے شہید کیا گیا, جس سے دیکھ کر ان کا دل چاہے کہ وہ اس کو اٹھائیں. تو ہر کوئی ایسا طریقہ ظلم کا انڈیا بھارت کی جانب سے ایسا کوئی طریقہ نہیں چھوڑا گیا جو دہشت گردی اور بربریت کی جو ہے نا, اس سے زیادہ کوئی مثال نہیں ہو سکتی کہ انہوں نے بچوں تک کو نہیں چھوڑا. ایک چھوٹے سے وقفے کی میں طرف جا رہی ہوں, اور میں آپ سب کو بتانا چاہوں گی کہ آج اعلان کیا گیا ہے کہ یوم استحصال کشمیر ہم آج کے دن کا نام رکھیں گے. اور ہم لوگ ظاہر ہے جو گھر میں بیٹھی بھی خواتین ہیں, میں ان سب سے یہی کہوں گی کہ دعا کریں, اپنے ملک کے لیے کرتی ہیں, کشمیر کے لیے بھی کریں دعا. دعاؤں میں بہت برکت ہوتی ہے, شاید ظالم لوگوں کا دل نرم پڑ جائے. چھوٹا سا وقفہ, جی وقفے کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان. گڈ مارننگ پاکستان. آج کا دن اس کو کہا جا رہا ہے یوم استحصال کشمیر, اور یہ اس لیے اناؤنس کیا گیا ہے, اسی حوالے سے میں اپنے پروگرام میں ڈسکشن کر رہی ہوں. ابھی ہمیں جوائن ان کیا ہے وسیم بدامی نے, اور ایک دفعہ پھر میں ان کا نام اس لیے لے رہی ہوں کیونکہ آپ کے آنے سے پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ میں نے ساری جو چیز مجھے نہیں پتا تھی کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا, عام عورت نہ نیوز چینل نہیں دیکھتی, وہ میں نے آپ کے پروگرام سے کل 11th آور سے دیکھی اور سمجھی کہ ایکچولی کیا پرابلم فیس کر رہا ہے مقبوضہ کشمیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ. میں چاہوں گی کہ جو آپ اپنے پروگرام میں جو سارا ایک وہ آپ ظاہر 1 گھنٹے کا پروگرام تھا, اس کا ایک وہ آؤٹ لائن بنا کے آپ ہمیں دوبارہ سے سمجھائیں ایک ایسے آسان لفظوں میں جیسے آپ کل سمجھا رہے تھے سب کو کہ واٹ از دس, کیوں یہ دن کا نام رکھا گیا ہے, 5 اگست کو کیا ہوا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس کو مختصر اور آسان الفاظ میں یہی کہ یہ جو تنازع کشمیر ہے, یہ پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ جو خطہ ہے یہ متنازع ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. آج کے دن ویسے تو بھارت کی مقبوضہ کشمیر میں مظالم کی تاریخ پرانی ہے, بھری پڑی ہے. مجھے یاد ہے ہم اپنے بچپن میں پی ٹی وی کے خبر نامے میں وہ فوٹیجز دیکھتے تھے, آپ سب نے دیکھا ہے. 5 اگست کو یہ ہوا کہ یہ جو ایک امتیازی حیثیت ہے کشمیر کو, جو خصوصی ایک الگ حیثیت حاصل تھی بھارت میں, یعنی کہ سارا بھارت وہ ایک بھارت کی ریاست کے زیر اہتمام, بھارت کی حکومت کے زیر اہتمام تھا. یہ کشمیر کا علاقہ اس کی ایک الگ حیثیت تھی, اور اس کی الگ حیثیت برقرار ہوتی تھی. بھارت کے کانسٹیٹیوشن کے 2 آرٹیکل اس حوالے سے ریلیونٹ تھے, آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A. بھارت نے اپنے آئین کی ان دونوں دفعات کو اس کو ریووک کر کے ختم کر دیا. اس سے کیا ہوا, ٹیکنیکلی اسپیکنگ انہوں نے کشمیر کی اس امتیازی حیثیت کو ختم کر دیا. یعنی کہ کیا مطلب کہ کشمیر کو کتنے عرصے سے بنی ہوئی تھی حیثیت, یہ مطلب یہ کب طے ہوا تھا؟ سنس فور ایور, یعنی کہ جب سے سارے کا سارا معاملہ چلا ہے. 47-48 میں جب پاک بھارت ایک جو جنگ ہوئی قیام ہے, یہ تقسیم ہند کے فوراً بعد, اس کے بعد یہ آزاد کشمیر اور یہ سارا علاقہ ہماری طرف, اور پھر جموں اور لداخ اور وہ سارا علاقہ وہاں پر تھا. تو تب سے یہ سارا معاملہ چل رہا تھا. تو اب اس کے بعد کیا ہوا کہ جناب, یعنی کہ اب
اس میں تھوڑی سی جزیات ان ٹیکنیکلٹیز کو چھوڑتے ہوئے کسی بھی بھارت کے اور علاقے کی طرح بھارت کی حکومت کا کشمیر پر بھی اب اختیار چلے گا. اب اقوام متحدہ میں خود بھارت یہ مسئلہ لے کر گیا تھا, اور جو ہم بار بار کہتے ہیں نا کہ اقوام متحدہ کی قرارداد, جی اقوام متحدہ سے ہی فیصلہ کرا لیں, جی بھارت خود جو معاملہ اقوام متحدہ میں لے کر گیا تھا اسی اقوام متحدہ کی سن لیں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ بھائی وہ کہتے ہیں کہ آپ وہاں پر ریفرینڈم کرا لیں, وہاں کے لوگوں سے پوچھ لیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. بڑی سیدھی سی بات ہے. اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ اقوام متحدہ کہہ رہا ہے. اقوام متحدہ کون لے کر گیا تھا؟ بھارت لے کر گیا تھا. لیکن اب بھارت کیا کر سکتا ہے؟ اب وہاں کی وہ آبادی کو امبیلنس کر سکتے ہیں, یعنی کہ اب وہ وہاں بالکل وہی کام جو اسرائیل فلسطین کے ساتھ کر رہا ہے کہ وہ وہاں پر لا کے اپنے شہریوں کو آباد کر سکتا ہے. اس کے بعد جب آبادی میں ایک امبیلنس ہو جائے گا تو اس کے بعد جب آپ ریفرینڈم کرائیں گے تو وہ تو جینون ہی نہیں رہے گا نا, کیونکہ وہ کشمیر کے لوگ تو نہیں رہے, آپ نے باہر سے لا کے لوگوں کو آباد کرنا شروع کیا. اس سے پہلے بھارت کا آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا تھا ان 2 کلوزز کی وجہ سے. اس کو ریورس کر کے اب انہوں نے ایک لانگ ٹرم آئینی واردات کی ہے تاکہ کشمیر کے عوام کو ان کے بنیادی رائٹس. اس میں خالی ایک بات, یہ تو ٹیکنیکل بات ہو گئی, اس میں بڑی سیدھی سی بات یہ ہے, بڑے معصومانہ سادہ سوال ہے کہ بھارت یہ کہتا ہے کہ اس میں کشمیر کے لوگوں کے سامنے کوئی زیادتی نہیں کی. اگر ایسا ہی ہے تو 5 اگست 2019 جب بھارت نے سارا کام کیا تھا تب سے وہاں پر لاک ڈاؤن امپوزڈ ہے, تب سے ٹیلی فونز بند ہے, تب سے انٹرنیٹ بند ہے, تب سے کرفیو ہے. اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ آپ نے عوام کے ساتھ کوئی غلط نہیں کیا تو آپ نے کیوں کرفیو لگایا ہوا ہے؟ کیوں آپ نے سب بند کیا ہوا ہے؟ کیوں آپ غیر ملکی میڈیا کو وہاں نہیں جانے دیتے؟ کیوں آپ کو تو چاہیے کہ آپ یہ کرنے کے بعد پوری دنیا کی میڈیا کو بولے کہ یار جاؤ اور دیکھو لوگ کتنے خوش ہیں, لوگ ہم سے تو کوئی بھی ناراض نہیں ہے. لیکن آپ نے ڈنڈے کے زور پہ سب بند کیا ہوا ہے, 365 دن سے بند کیا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہم نے جو کیا ہے یہ زور زبردستی دھونس دھمکی اسلحے سے کر لیا ہے. عوام خوش نہیں ہے, ورنہ آپ پوری دنیا سے کہیں کہ آ کے دیکھ لو پاکستان غلط کہہ رہا ہے, ہم ٹھیک کہہ رہے ہیں. بڑا سیدھا سیدھا سا معاملہ. تو یہ والی چیزیں لائک وہ ابھی جو صحافی آئے تھے انہوں نے بھی یہی چیز بتائی, اور یہ آپ نے صحیح پوائنٹ اٹھایا کہ لائک وہ امبیلنس جو کر دیا ہے کہ یہ ایک بڑی سازش کھیلی گئی ہے کہ یہ ہو جائے گا جب وہ پراپرٹیز خرید لیں گے وہاں کے لوگ دوسرے, تو پھر اس کے بعد جو ہے پراپرلی ابھی ہم کہتے ہیں نا مقبوضہ کشمیر. اچھا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ پہلے جو ہے وہ لائک جو فیصلے بھی ہوتے تھے سارے, جس طرح گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے اور اس طرح فیصلے بھی وہ انڈین گورنمنٹ ہی کر رہی ہوتی تھی ان کے, یا ان کو تھوڑا سا ایک لیٹیٹیوڈ دیا ہوا تھا؟ اس پہ انفلوئنس ضرور تھا, لیکن وہاں کی اپنی اسمبلی ہوتی تھی, وہاں کا اپنا وزیر اعلیٰ ہوتا تھا, اور وہ اس انداز سے یعنی کہ اگین ایک انفلوئنس ہوتا تھا, لیکن بہرحال وہاں کی اپنی ایک انڈیپینڈنٹ اس انداز سے نہیں, لیکن بہرحال اپنی ایک الگ شناخت ضرور تھی, اپنی ایک اسمبلی, اپنا ایک وزیر اعلیٰ جس کو ہم مکٹ پتلی وزیر اعلیٰ کا ٹرم یوز کرتے ہیں, وہ سارا ضرور تھا. اس سب کے بعد انہوں نے بالکل براہ راست ہی واردات ڈال دی نا کہ بھائی یہ سارے کا سارا. اچھا ویسے میں نے بہت ساری نیوز میں یہ دیکھا تھا چیزیں کہ جو انڈیا کے اندر لوگ تھے انہوں نے بھی احتجاج کیا. انڈیا کے اندر اس بات پر ایوانوں میں بھی احتجاج ہوا ہے اور میدانوں میں بھی احتجاج ہوا ہے. انڈیا کے ہی اندر اپوزیشن کی جماعت کے لوگوں نے پارلیمنٹ میں کھڑے رہ کر کہا ہے کہ یہ آپ سب کچھ جو کر رہے ہیں اس کے بعد آپ ہمارے اپنے ملک کا امیج خراب کر رہے ہیں, آپ کشمیر کا مقدمہ بھی خراب کر رہے ہیں. یہاں تک کہ جب بھارت نے یہ 5 اگست کا اقدام کیا ہے تو بھارت نے ایک طرف کرفیو لگایا, لاک ڈاؤن لگایا, صرف ان لیڈران کو گرفتار نہیں کیا جو کہ کشمیر کا پاکستان سے الحاق چاہتے ہیں, بلکہ خود کشمیر کے جو وزیر اعلیٰ رہے ہیں سابق, اور خود وہ لوگ جو کہ کہتے ہیں کہ کشمیر کو انڈیپینڈنٹ اتھارٹی ہونا چاہیے, پاکستان کے ساتھ نہیں جانا چاہیے, ان تک کو گرفتار کیا ہے, اس لیے کہ وہ بھی اس اقدام کے خلاف. تو گورنمنٹ کو اپنے علاوہ سیاسی جماعت جو کہ مودی کو ایک فاسسٹ ایجنڈا ہے وہ اس ایجنڈے پر آیا تھا, اس کو اپنا پولیٹیکل گینز کرنے تھے, اس کے علاوہ بھارت میں اس پر کوئی آواز اپنے ساتھ نظر نہیں آئی. وہاں پر سول سوسائٹی نے احتجاج کیا. بھارت کی سڑکوں پر ہم نے کل پروگرام میں بھی دیکھا ہے, بھارت کی سڑکوں پر ہم دیکھیں گے نظم پڑی گئی, لوگوں نے احتجاج کیا. تو یہ ساری آوازیں بھارت کے اندر سے بھی اٹھی. اور اگین میں پھر کہوں گا اگر یہ سب غلط ہے, دنیا کیا کہہ رہی ہے اس کے بارے میں؟ دیکھیں اب یہ ضرور ہے کہ انفارچونیٹلی دنیا کے اور طاقت کے کچھ اپنے اصول ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا ملکوں کے درمیان کوئی اصول نہیں ہوتے, سب کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں. تو دنیا نے بھی بہرحال اس مسئلے پر اس انداز سے تو آواز انفارچونیٹلی نہیں اٹھائی کہ جیسی اٹھانی چاہیے. بہت سارے مسئلوں میں تو کود پڑتے ہیں, بڑی بڑی پاورز جو ہیں وہ فوراً کود پڑتی ہیں کہ بھائی اپنی ٹانگ کٹانی ہے انہوں نے, کچھ کہیں کچھ ہو گیا, کہیں کچھ, تو یہاں کوئی کیوں نہیں بول رہا؟ دیکھیں عمران خان صاحب اب جب وہ ایک سیاست کرتے ہیں تو ان کی سیاسی باتوں سے میں بہت ساری باتوں سے اگری کرتا ہوں, بہت ساری باتوں سے شدید ڈس ایگری کرتا ہوں, لیکن یہ انہوں نے UN نیشنل اسمبلی میں کھڑے رہ کر جو ایک بات کی تھی میں اس سے بڑا کمپلیٹلی اگری کرتا ہوں کہ اگر دنیا کے کسی بھی اور حصے میں اتنی ہی بڑی تعداد میں لوگ افیکٹ ہو رہے ہوتے اسی انداز سے, بس ایک فرق ہوتا
وہ مسلمان نہیں ہوتے. پوری دنیا چیخ رہی ہوتی ہے. آپ وداؤٹ اینی بائس جتنی بھی قومیتیں سب ہمارے بڑے قابل احترام. مسلمان ملک جو سپر پاورز ہیں وہ کیوں نہیں بول رہے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا. نہ صرف یہ کہ نہیں بول رہے بلکہ اس سب کے بعد بھی بڑے بڑے ممالک نے نریندر مودی کو باقاعدہ معاہدے بھی کیے ہیں. وہ ارامکو کی الگ ڈیل تو سارا میڈلز دیے گئے ہیں بلا بلا کے, اور یہ مسلمان ممالک نے بھی کیے. تو ایسا سیٹ کسی کو ان کو ارطغرل دکھا دے نا ذرا, کچھ تو سمجھ جائیں, کچھ تو مطلب لائک ہم نے تو بہت کچھ سیکھا. اپنی کنٹری میں بلا کر ان کو ایوارڈ دینا, میڈل دینا, پروٹوکول دینا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اگر آپ تاریخ کو دیکھیں نا تو بر صغیر میں ہندو ذہنیت کو پہچاننے والا ایک ہی ماں کا بیٹا تھا. جس نے ہندوؤں کی ذہنیت کو پہچانا بر صغیر میں وہ ایک ہی انسان تھا. دنیا سے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کہتی تھی. ابھی وسیم بھائی نے جو بات کی نا آپ کے سامنے, جو انڈین نواز کشمیری ہیں وہ بھی جیل میں ہیں, وہ بھی جیل میں ہیں, وہ بھی اندر بند ہیں. شیخ عبداللہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ رہے, ان کے بیٹے فاروق عبداللہ وہ ان کے وزیر اعلیٰ رہے, کشمیر کے وزیر اعلیٰ رہے. آپ حیران ہوں گی, ان کا بیٹا ہے عمر عبداللہ وہ بھی کشمیر کی وزیر اعلیٰ رہے. محبوبہ مفتی اسی قبیلے کی ہیں, وہ بھی وزیر اعلیٰ رہی ہیں. شیخ عبداللہ دنیا سے چلے گئے ہیں. جی قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ عبداللہ کو ایک بات بولی تھی, اور شیخ عبداللہ کی کتاب ہے آتش چنار اس کا نام ہے. جی جی وسیم بھائی پڑھیے گا, مزہ آئے گا آپ کو. آتش چنار کتاب کا نام ہے. تو شیخ عبداللہ کو جب گرفتار کیا نا انڈین نے ایک ٹائم میں, وہ بہت بڑا انڈین نواز تھا, وہ بہت بڑا شدید پاکستان کا مخالف تھا, جو بھی وسیم بھائی نے بات کی. جب وہ گرفتار ہوا تو اس نے ایک خدمت اخبار سری نگر سے اس زمانے میں نکلتا تھا, تو اس نے اس میں لکھا تھا, اور آتش چنار کتاب میں شیخ عبداللہ کے یہ ورڈز ہیں کہ مجھے جناح نے ایک بات بولی تھی, دیکھو عبداللہ یہ جو میں نے بال سفید کیے ہیں نا, یہ میں نے دھوپ میں نہیں سفید کیے. ہندوؤں کی ذہنیت کو تم نہیں پہچانتے اور کانگریسیوں کی ذہنیت کو تم نہیں پہچانتے ہو. یہ ایک نہ ایک دن تم کشمیریوں کے ساتھ کھیلیں گے اور تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے. شیخ عبداللہ کہتے ہیں اس وقت جناح نے مجھے یہ بات بولی تھی, اور اب جا کے جب میں گرفتار ہوا, یعنی کہ خود وزیر اعلیٰ رہے, اس کا بیٹا وزیر اعلیٰ, بیٹا کا بیٹا وزیر اعلیٰ, پھر محبوبہ مفتی وزیر اعلیٰ, یعنی کہ پورا قبیلہ کشمیر کی قیادت میں رہا. سوری میں آپ کو انٹرپٹ کروں گی بیچ میں, سوری میں انٹرپٹ کروں گی. ابھی کچھ دیر بعد 1 منٹ کا سائلنس, جو کہ وہ مجھے بتائیں گے ذرا وہ کیا ہے, وہ مطلب لائک وہ کیا سوچا گیا ہے کہ قومی ترانہ پڑھا جائے گا, پہلے پاکستانی اس کے بعد پھر کشمیر کا. ہاں جی ہاں, اس میں وہ ایک منٹ کا سائلنس آبزرو ہوگا. اور دیکھیں لوگ اس میں کہتے ہیں کہ جناب کیا 1 منٹ کی خاموشی سے, کیا کسی نغمے سے, کیا کوئی کشمیر آزاد ہونے والا, یہ آپ چیز یہ آپ اس وقت کہتے ہیں جب بہت ہی آپ اوور سمپلیفائی کر رہے ہوتے ہیں. میں تو ہمیشہ مجھے وہ ایک مثال بڑی انکریج کرتی ہے کہ جب وہ اللہ کے ایک نبی کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا, اور ایک پرندہ تھا جو اپنی چونچ سے ایک قطرہ پانی ڈال رہا تھا, تو اسے پوچھا گیا کہ بھائی یہ جو تم ایک قطرہ پانی ڈال رہے ہو اس سے آگ پہ کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. اس نے کہا یہ میرا مسئلہ نہیں ہے, میں یہ کام اس لیے کر رہا ہوں کہ میں روز محشر اللہ تعالیٰ کو کہہ سکوں کہ اللہ تعالیٰ تو نے جتنی استطاعت مجھے دی تھی, مجھ سے جو سکتا تھا میں نے کر دیا. اپنا پارٹ تو پلے کریں نا. یہ سمبولک چیزیں ہوتی ہیں اور اس کا بہرحال اپنا ایک امپیکٹ ہوتا ہے کہ آپ بتا. ہو چکا ہے ٹائم. اوکے 1 منٹ سائلنس پورے پاکستان میں.
जी प्लीज़ तशरीफ़ रखिए। मैं बच्चों से भी बात करना चाहूँगी, तुम लोग बैठे हुए हो, और नौजवान नस्ल जो आज़ाद कश्मीर में मुकीम है वो क्या सोचती है। लाइक ऑब्वियसली आपका तो पूरे एक्सपीरियंसेस है वहाँ रहते हुए, लेकिन नौजवान नस्ल जो है वो क्या सोच रही होती है, आपस में आप लोगों की क्या गुफ्तगू हो रही होती है, आप मुझसे शेयर करना चाहोगे। लाइक जी ज़रूर। तकरीबन पिछले 70 साल से कश्मीर का मुकदमा चल रहा है, मगर आज तक वहाँ पर मकबूजा कश्मीरियों के दिल में पाकिस्तान आज भी बसता है। उनकी हिम्मत, उनका जज्बा आज 70 सालों के बाद जब आज़ाद कश्मीर में लोग होते हैं उनको नहीं पता होता कि उनके अम्मी अबू ज़िंदा भी हैं कि नहीं, क्योंकि वहाँ पे कर्फ्यू इम्पोज्ड है। उन्हें नहीं पता होता कि शायद उन्हें मार दिया गया है इंडियन फोर्सेस, क्योंकि कोई कनेक्शन नहीं है ना, कनेक्शन नहीं है ना इंटरनेट। अब हमारे ऊपर लॉकडाउन लगा हुआ है, हम उनसे रिलेट कर सकते हैं, बट एटलीस्ट हमारे पास इंटरनेट की सहूलत मौजूद है। पुराने ज़माने में एक सब कॉन्टिनेंट जब एक साथ था तो एक लीडर थे डोगरा, उन्होंने जो है यही मुसलमानों पर, मस्जिदों पर जो है पाबंदी लगा दी थी, और यही सारा सूरत हाल थी जो अभी कश्मीर की हुई है। तो 40 मुसलमानों ने अजान मुकम्मल की, अल्लाह अकबर से लेकर एंड तक अजान मुकम्मल की, हालांकि उनके सरों पर गन रखी गई थी। तो ये हमारे अंदर जो स्पिरिट है, ये ईमान की स्पिरिट है, ये पाकिस्तानियत की स्पिरिट है, ये जुल्म सितम से मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी दबाई जा सकती है, क्योंकि उन्होंने वो अजान तब मुकम्मल की थी और उस अजान की आवाज़ उस एम्पायर, डोगरा के एम्पायर के एंड तक गई थी। तो मुझे अभी भी लगता है कि एज पाकिस्तानी हमें अभी भी वो जज्बा मौजूद नहीं है, हम अभी भी उनका दर्द, उनका दुख नहीं समझते। यहाँ जो कराची के लोग हैं या जो कश्मीर से दूर लोग हैं वो नहीं समझते, वो कभी इस पर बात भी नहीं करना। तुम लोगों के रिलेटिव्स हैं सारे आज़ाद कश्मीर में, वो क्या बोलते हैं, वो क्या बताते हैं? बहुत ज़्यादा परेशानी होती है लोगों को, ख़ासकर जैसे अभी मेरी आपी आज़ाद कश्मीर में एक यूनिवर्सिटी में पढ़ रही हैं, तो उनके क्लास फेलोज़ काफ़ी सारे ऐसे हैं जो मकबूजा कश्मीर से वहाँ पढ़ने के लिए आए हुए हैं, लेकिन जब से ये लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है उनके अपना फैमिली से रब्ता नहीं हो पा रहा, वापस वो जा नहीं सकते, क्योंकि इतना दूर जाना, क्योंकि LOC के थ्रू तो जा नहीं सकते, आपको वाघा बॉर्डर के थ्रू जाना पड़ता है। तो हर दूसरे दिन बंदा वापस नहीं जा सकता, वो साल में एक दफ़ा जाते हैं स्टूडेंट्स। तो उन्हें इतनी परेशानी हो रही है कि उनका अपने वापस फैमिली से रब्ता नहीं है, उन्हें पता नहीं है वो किस हाल में है, वो जिंदा है या नहीं है। यही बात मुझे लाइक पाकिस्तान से बाहर, लाइक जो नहीं फॉरेन जाते हैं वहाँ से भी कुछ लोग ऐसे गए हुए हैं, उनकी फैमिलीज मकबूजा कश्मीर में है, वो लोग इतने परेशान हैं कि हम कैसे कनेक्शन बनाएं अपनी फैमिली से, मतलब इतना अरसा हो गया है, कोई हाल अहवाल नहीं पूछे। देखिए ना, ये तो 21 यानी इस सदी में, यानी बाकी सारे मजालिम तो छोड़ दें, वो तो है ही ना, ये तो मुझे ना इसके लिए कोई सबूत ही चाहिए। इस दौर में किसी को इन सहूलियात से महरूम करना इनका बता रहा है, बेसिक ह्यूमन राइट से डिप्राइव करना, ये तो इसका मुकदमा बनता है सीधा सीधा। लेकिन इस पे अक़वाम आलम भी खामोश है, इस पे वो सारे ममालिक के जिनको उम्मा का ठेकेदार होने का जिनको वैसे बड़ा शौक है वो भी खामोश है। चल रहा है ना। सबसे ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि एक बॉर्डर के उस साइड पे वो लोग रहते हैं, बॉर्डर के इस साइड पे हम लोग रहते हैं, एक ही खून है, हम उनको अपना भाई समझते हैं, लेकिन उन पे इतना जुल्म हो रहा है, हम कुछ कर नहीं सकते उनके लिए। हम इस साइड पे हैं, जैसे अभी वसीम भाई ने एक बहुत अच्छी बात की, हर इंसान को चाहिए वो अपना रोल प्ले करे, चाहे वो जितना भी छोटा है। तो तुम्हारे नौजवान जो जितने दोस्त हैं ना, उनके दिमाग में क्या है ना, ये मैं तुमसे पूछती एक छोटे से वक्फे के बाद आके, क्योंकि इन्होंने तो आगे लेके जाना है हर चीज़ को। छोटे से वक्फा ले रहे हैं जी, वक्फे के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अभी ब्रेक पे जाने से पहले मैं नौजवानों से बात कर रही थी, बच्चों से बात कर रही थी, और एक और मैं कहूँगी नौजवान जो हैं वो हमारे साथ शामिल हुए हैं, दानिश मुजीब के नाम से। और दानिश जो हैं उनके रिश्तेदार मकबूजा कश्मीर में रहते हैं, तो लाइक उनसे भी हमें फ़र्स्ट हैंड नॉलेज मिलेगी कि वो किस कशमकश का शिकार हैं और कैसे उनका कनेक्शन हो पाता है। वसीम बदामी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, और आपने भी कल काफ़ी तज्जिया निगार और बड़े लोगों से आपने बात की थी। मैं भी इस बात के बाद मैं नक्शे के ऊपर भी आऊँगी, वो भी डिस्कशन हमने करनी है, वो भी ज़रूरी चीज़ है, एक लोगों को पता हो कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। जी दानिश, आपके रिश्तेदार मकबूजा कश्मीर में होते हैं? जी बिल्कुल, अनसनार का जो शहर है वहाँ पे मेरे यानी कि रिलेटिव हैं सारे। अच्छा जी। तो आपका कनेक्शन किस तरह होता है उन लोगों से? मैम अभी तो काफ़ी टाइम से आपको पता है कि वहाँ पे सारा कनेक्शन ख़त्म कर दिए गए हैं, लेकिन उससे पहले जब राब्ता था तो ये था कि कभी कभार जैसे वालिद साहब की यह था कि हमारे बात हो जाती। कैसे? यहाँ पाकिस्तान से?
पाकिस्तान से वो भी व्हाट्सएप के थ्रू अगर बात हो गई या किसी मेल के थ्रू बात हो गई तो हो गई कि वो करके फ़ौरन से उसको डिलीट कर दो, सब बिल्कुल उसको वो कर दो। अच्छा। लेकिन जो नॉर्मली हमारा जो पहले रब्ता रहा है वो इस तरह से रहा है कि मेरे वाले साहब ओमान में थे, तो ओमान के थ्रू रब्ता रहा है कि वहाँ से नॉर्मली हमारे लेटर वगैरह, क्योंकि वहाँ पे एक हमारी एक और फैमिली थी, कश्मीरी थे वो भी, तो उनके थ्रू जो है हम लोग लेटर वहाँ पे भिजवाया करते। अच्छा, क्या क्या बताते थे वो हालात क्या हैं, क्या हालात? नॉर्मल जैसे हम कराची में रह रहे हैं और हम इस हवाले से कराची के हालात तो बहुत अच्छे हैं। हाँ, लेकिन नहीं, मैं सिर्फ ये पूछ रही हूँ कि क्या डिफरेंस है हालात में? वहाँ पे तो ये है कि बस समझ लें कि अगर इंसान घर से बाहर निकल रहा है तो वो अपने सर पे कफन बांध के तो निकल रहा है कि शायद वो घर आए या ना आए। कि यहाँ तो ये होता है कि हमें पता है कि हम तो घर तो आ जाएंगे कि हमारा अपना मुल्क है। वहाँ पे ये नहीं है कि हम लोग वापस घर आ सकें। वहाँ पे हमारे एक रिलेटिव ही हैं, उनके साथ हो चुका है कि जी उनको जब उनकी डेड बॉडी घर पे आई है तो उनके जिस्म पे सिर्फ गोलियों के निशान थे कि आप ये नहीं कह सकते कि हाँ ये इसका जो है जिस्म है, सिर्फ गोलियों से उनको छन्नी किया हुआ था। ऐसे ऐसे ही मामला थे वहाँ पे। तो जो आपके रिश्तेदार थे वो क्या किसी तहरीक में थे या आम इंसान थे? एक चीज़ है कि वहाँ के जो लोग अगर नारा लगाते हैं पाकिस्तान का, तो वो हम लोगों से ज़्यादा हिम्मत से लगाते हैं। अच्छा। तो सिर्फ वही था कि एक नारा लगा दिया था जिसकी वजह से उनको मार दिया गया। बस ये चीज़ें हैं जो वहाँ पे ज़्यादा रहती हैं। तो इसकी वजह से फिर वहाँ पे जो मेरे दादा की ज़मीनें वगैरह थी वो सारी जो है वो जब्त हो चुकी हैं, उस पर कब्ज़ा हो गया। वसीम, कितनी फ्रस्ट्रेशन होगी ना उधर। मैं ये सोचती हूँ कभी जब हमारे शहर में, हमारे मुल्क में कर्फ्यू लगता था और जो फ्रस्ट्रेशन होती थी, मतलब आप उसको 100 गुना बढ़ा दो, उसको आप 1 करोड़ गुना बढ़ा दें, है ना? यानी अब हम अपने ऊपर अप्लाई करें तो हम कराची के माम जिस तरह जो आप बता रही, कम से कम ये तो बता दो ना कि चलो ये अपने लोग, अपनी फोर्सेस, अपना सब कुछ है। ये तो आप एक ऐसी सरजमीन पर रह रहे हैं जहाँ पर गैर मुल्की तसल्लुत है, फिर उसके बाद राइट टू मूवमेंट से आप डिप्राइव्ड हैं, किसी से आप कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं कि बाहर जाएं तो नहीं पता कि वापस आएंगे या नहीं आएंगे। आए दिन वहाँ पर, यानी एमनेस्टी इंटरनेशनल ने रिपोर्ट्स में अपने बताया कि कितनी बड़ी तादाद में बच्चों को आंखों में गोलियां मारी गई, पैलेट गन से मारी गई। उन बच्चों की फुटेज ऐसी है कि आपको उनको देखने के लिए बड़ा कलेजा चाहिए। और ये अगेन, ये जो सारी बातें बता रहा हूँ, ये मैं नहीं कह रहा कि ये मैं वो नहीं बता रहा जो पाकिस्तान कह रहा है, वरना होता ना कोई कहे भाई पाकिस्तान है तो ये बातें करनी। एमनेस्टी इंटरनेशनल कह रहा है, आलमी इदारे कह रहे हैं कि भाई ये सारे काम वहाँ पर हो रहे हैं। कुछ दिनों पहले की बात है ना, ये तो महीना हुआ होगा, कुछ दिन हुए होंगे कि जब लोगों ने वो मंजर देखा, वो किसी फिल्म का मंजर तो नहीं था ना, वो किसी ड्रामे का फिल्माया वो सीन नहीं था। एक 3 साल का बच्चा अपनी नाना की लाश के ऊपर बैठा हुआ रो रहा है। अच्छा, वो वायरल कैसे हुई थी? वो कैसे हुई? वो वहीं पर जो है वो कुछ मनाजिर थे, उन्होंने कुछ वीडियोस बनाई थी। उसमें एक आध वीडियो तो इस मकसद के लिए बनाई गई थी ताकि ये शो किया जाता कि जैसे हम तो बड़ा केयर कर रहे हैं, कि जैसे वो कुछ फौजी उस बच्चे को उठाए हुए हैं और कह रहे हैं कि नहीं बेटा, हम आपको मामा के पास लेके जा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। और उस बंदे को दहशतगर्द डिक्लेयर किया गया कि नहीं, आदमी तो दहशतगर्द था। कोई दहशतगर्द अपने 3 साल के नवासे को साथ लेके जाता है कि कभी, मतलब कोई दूध लेने, दही लेने जाता हो। तो ये तो अभी की बात है। तो वहाँ पर बहुत लोगों ने इसकी वीडियोस बनाई थी, जिसमें से एक वीडियो वायरल हो गई। तो ऐसे इतने अनगिनत वाक़े हैं। तो आप ठीक कह रही है, फ्रस्ट्रेशन का हम अंदाजा ही नहीं कर सकते। आप सोचिए 365 दिन मुकम्मल हो गए आज। मतलब आप अभी सिर्फ हम कितने, हम कौन सी मार्च? 23 मार्च से शुरू हुआ। 23 मार्च से महीने 2 महीने में लोगों की चीखें निकल गई थी। यानी फ्रस्ट्रेशन, बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, अजीब घर का माहौल हुआ हुआ है कि क्या खाने को नहीं है लोगों के पास, कमा नहीं पा रहे जो डेली वेजेस के लोग। हम बहुत ही बुरी मुश्किल से जैसे हम गुजरे, लेकिन हम इसको वाकई करोड़ दर्जा अगर बढ़ा दें तो वहाँ क्या है ना, बच्चा स्कूल जा रहा है। में सबसे ज्यादा अफसोसनाक बात फिर ये है कि पूरी दुनिया में इस वक्त एक इलाका ऐसा है कि जहाँ 365 दिन से लॉकडाउन है और दुनिया खामोश है, चल रहा है, बस काम कर रहे हैं सब अपने अपने मफादात की वजह से। अच्छा, जैसे वसीम, हम लोग लॉकडाउन में माशी तौर पे कितने कमज़ोर हो गए, मतलब हमारी पब्लिक, हमारी गवर्नमेंट, हर कोई इकोनॉमिकली कितने वीक हो गए। उनका क्या हाल हुआ है इस 1 साल में? ठीक बात है। ये लॉकडाउन को दुनिया के तमाम ममालिक ने जो ख़त्म किया, उसकी वजह ये थी ना कि सबको पता था कि अगर हम लॉकडाउन उठा लेंगे तो उसका, लॉकडाउन उठाने का मतलब ये कि लोग मजीद मरना शुरू हो जाएंगे। फिर भी लॉकडाउन इसलिए उठाओ कि भाई वरना इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी, वरना लोग भूख से मर जाएंगे। बिल्कुल। हमें तो पता ही नहीं है दुनिया के इस हिस्से जिसके बारे में बात करें, मकबूजा कश्मीर, वहाँ तो रिपोर्ट ही नहीं हो रहा ना कुछ। तो हमें नहीं पता है कि वहाँ पे लॉकडाउन होने की वजह से किसको कितनी खुराक मिली, किसको नहीं मिली, कौन खुराक की कमी की वजह से बीमार हो गया, कौन भूख से मर गया।
کچھ پتہ ہی نہیں ہے. یہ وہ تو بتا کے گئے نا ابھی شفیق صاحب کہ سانپ کاٹا بچے کو, تو بچے کو ماں لے کے بھاگ رہی ہے, انتقال ہو گیا بچے کا, اس کو دوائی صحیح نہیں مل سکی, اس کو دیر سے پہنچایا گیا, سانپ کاٹنے سے انتقال ہو گیا بچہ. تو آپ سوچیں دنیا کے ان علاقوں میں کہ جہاں پر انٹرنیٹ, ٹیلی فون, ٹیلی ویژن ہر چیز ہے, وہاں پر لاک ڈاؤن کی وجہ سے اگر ہلاکتیں ہوتی ہیں تو ہمارے سامنے ساری سٹوریز ہیں. یہ ہم دنیا کے اس علاقے کی بات کر رہے ہیں جہاں کوئی کیمرہ, ٹی وی, انٹرنیٹ نہیں ہے, سنی سنائی سے بات آ رہی ہے, تو وہاں کتنی ایسی سٹوریز ہوں گی کہ جو کہ اس وجہ سے متاثر ہوئی ہوں گی, اور بس وہ چل رہا ہے وہاں. اور یہ سب آج اس دنیا میں ہو رہا ہے, ہم کوئی 50 سال 100 سال 500 سال پہلے کی بات نہیں کر رہے ہیں. تو کوئی نہیں کھڑا ہو رہا, مطلب لائک سب نے چپ سادھ لی ہے پاکستان کے علاوہ آئی گیس, کیونکہ پاکستان تو ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے اور ساتھ دیتا رہے گا مرتے دم تک. تو وہ صرف میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ رات میں نے اپنے والد صاحب کو بتایا کہ کل صبح ایئر وے پہ شو ہے, اس کے لیے ہم نے جانا ہے, تو وہ بیچارے گھبرا رہے تھے. کون؟ میرے والد صاحب. اچھا. کہ بیٹا تم وہاں جا تو رہے ہو شو میں, کہیں ان کے لیے کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی, کشمیریوں کے لیے, ہمارے جو ریلیٹیو وہاں ہیں ان کے لیے. میں نے کہا ابو دیکھیں میری شکل اور ان کی شکل ملتی تو ہے نہیں, صحیح ہے نا, تو میں کوئی ایڈریس بتا رہا ہوں, وہ میرے کہ بیٹا ان کا پورا ایڈریس نہیں دینا, کچھ نہیں دینا. یا اللہ کیسی زندگی جی رہے ہیں یار, ڈر کی زندگی بیچارے. وہ 1.5 سال کے تھے جس وقت وہ مائگریٹ ہو کے والد صاحب میرے یہاں آ گئے تھے, پھر رابطے میں رہے, صرف لکھت پڑھت پہ رابطے میں رہے جو رہے. آج بھی وہ گھبراتے ہیں کہ یار میرے وہاں پہ بھائی وغیرہ ہیں, میرے کزن وغیرہ ہیں, کس طریقے سے رہے. کہ وہ رات میں نے ان کو رات بھر بیٹھ کے سمجھایا, ابو نہیں, ہم لوگ جا کے نہیں لوگوں کو بتائیں گے تو لوگوں کو کیسے پتہ چلے. اور کیا, یہ پروگرام آج رکھنے کا مقصد اور ریزن یہی ہے کہ یہ پروگرام پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے, صرف پاکستان میں نہیں, پاکستانیوں کو بھی پتا ہونا چاہیے. میں نے صبح اپنے ڈرائیور سے پوچھا آپ کو پتہ ہے 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ ہاں باجی وہ بلیک ڈے تھا. عام انسان کو نہیں پتا, تو جب تک ہم بتائیں گے نہیں پتہ کیسے چلے گا. اس وقت اس لیے ہم نے پوری صورتحال پوری دنیا کو, ابھی صبح لوگ بیٹھے ہوں گے نا لائک شو دیکھنے کے لیے کہ اچھا ندا آج یہ کرے گی وہ کرے گی وہ, لیکن یہ والا شو کرنا اس لیے ضروری تھا کہ لوگوں کو, عام پبلک کو پتہ چلے, پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر مقیم جو مسلمان ہیں ان کو بھی, کہ کیا ہو رہا ہے ان کے بھائیوں کے ساتھ. اویئرنیس بالکل بھی نہیں ہے. ہم نے بھی اسی لیے ایک انیشیٹو لیا تھا اسپیک فار کشمیر کا, جس میں ہم نے فیس بک پیج اپنا بنایا تھا. ہم نے اپنے انسٹیٹیوٹ میں جا کے بات کی تھی کہ اس طرح ہم اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس میں, تو بچوں کو پتہ چلا, تمہارے جو کلاس فیلوز ہیں کراچی میں سیمینارز ارینج کرنے کی, لیکن ان رسپانس جو آتا تھا وہ کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا تھا. کیا وہ رہیں گے وہ اس طرح نا بچوں کو, کوئی اور ایونٹ کروا لیتے ہیں, کچھ انٹرٹیننگ کروا لیتے ہیں, ہمیں کیا ایسے ہی رسپانس ہوتا تھا. تو ہم نے کچھ سیمینارز کروائے بھی, لیکن ان دی اینڈ وہ یہی بات آ جاتی ہے کہ رسپانس اتنا اچھا نہیں آ رہا تھا کہ پھر ہم اتنا ٹائم دینا پڑ رہا تھا کہ ہمارے پاس اپنی اسٹڈیز کا ٹائم نہیں بچ رہا تھا. مطلب ہم کب سے, جیسے آپ بھی پوچھ رہی ہیں کہ دنیا میں کوئی کچھ کیوں نہیں بول رہا, کوئی کچھ کیوں نہیں کر رہا, تو ہمیں سب سے پہلے تو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ ہم بھی تو کچھ نہیں کر رہے. میں تو وہی حیران ہوتی ہوں نا, کسی کوئی کتا گاڑی کے نیچے کسی کے آ جاتا ہے, کیونکہ وہ جانوروں کے لیے آوازیں ایسی لگانا شروع کر دیتے ہیں لوگ. بالکل ایسا ہی اگر ہیں, اور انسان اگر ایک پاکستانی وہاں کشمیریوں کا ایمبیسڈر بن جائے تو کیوں نہیں پہنچ سکتی ہماری آواز دنیا کے آخری کونے تک. ہمارے پاس سوشل میڈیا موجود ہے, انٹرنیٹ ہے, ہم اس کے تھرو اپنی آواز پہنچا سکتے ہیں. اور جب آواز, اور خاموش رہنے کی وجہ یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے انٹرسٹ کو دیکھتا ہے. جب یمن میں ظلم ہو رہا تھا, جب پیلسٹائن میں ظلم ہو رہا تھا, جب روہنگین مسلمس کے ساتھ جو ہوئے, جو کچھ سیریا میں ہوا ہے, کوئی نہیں بولا. کہ چھوٹی سی ہے تو اس کو آپ نیوز چینل میں بلا لیں, اتنی نالجبل باتیں کری, میں وہی حیران ہو رہی, پدی سی ہے. ہاں اس وقت کوئی بھی نہیں بولا. اور اب جب کشمیر پر ظلم ہو رہا ہے تو اب ہمیں وہ غلطی دہرانی نہیں چاہیے میرے خیال میں. جب وہاں پر ظلم ہوا, وہاں پر لوگوں کو اتنا قتل کیجویلٹیز رپورٹ جو ہمارے پاس آتی رہی تھی انٹرنیشنل میڈیا کے تھرو, وہ ایسی تھی کہ بندے کا دل دہلا دینے والا منظر تھا. مگر پوری دنیا خاموش تھی. کیوں؟ اپنی اکانومی کے لیے, اپنے انٹرسٹ کے لیے. مگر ایٹ لیسٹ اب میں کہوں گی دنیا کے عام لوگوں سے, کیونکہ انڈیا کی جو عام پبلک ہے, ٹھیک ہے گورنمنٹ کا اپنا انٹرسٹ ہے, مگر وہاں کے لوگ بولیں, وہ کھڑے ہوں کہ نہیں یہ غلط ہو رہا ہے. کیونکہ ظلم کی سلطنت وہ ہمیشہ, کبھی ہسٹری گواہ ہے کہ کبھی پورے عرصے کے لیے قائم نہیں ہو پائی. دیٹ کین ناٹ لاسٹ فار ایور, دیٹ از ناٹ پاسبل, کیونکہ وہ ختم ہو جاتی ہے. ایک ٹائم آتا ہے جب مظلوموں کو انصاف ملتا ہے. بالکل. بٹ اگر وہ جلدی ہو جائے تو شاید
बहुत सारी जानें बच जाएं, बहुत सारे घर उजड़ने से बच जाएं, यही वाली बात। अगर हम में से एक एक बंदा कश्मीर का एम्बेसडर बन जाए, हम में से एक एक बंदा ये ख्याल करे कि हम जहाँ भी जाएं, हम जिस भी पोस्ट पे हों, हम अगर मुल्क से बाहर जाएं तो हमारी पहचान ये हो कि ये कश्मीर में ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, ये कश्मीरियों के लिए बात करता है। हर पाकिस्तानी की अगर ये पहचान बन जाए तो ज़रूर ये मसला बहुत खुल के सामने आएगा। और सिर्फ हम एक दिन महसूस ना करें बल्कि हर दिन ये दर्द हमारे दिल में मौजूद रहे और हम अगर हर वक्त हमें ये एहसास हो तो यकीनन ये मसला जल्द हल हो इंशाअल्लाह। अच्छा, मैं बात करूंगी नक्शे की, जो पाकिस्तान का नक्शा है, इमरान खान साहब ने जो नक्शा, नया नक्शा जिसे कहते हैं, उसके बारे में बात करना चाहूँगी। हाँ, देखिए एक तो खाली इसमें क्विकली एक बात ये कि इस वक्त पूरी दुनिया का पीस कितना स्टेक पर है। यानी इसकी एक छोटी सी मिसाल है कि अभी जब हम बात कर रहे हैं, इस वक्त इसी दुनिया का एक शहर है जिसका नाम लबनान है, जिसका एक शहर है बैरूत। वहाँ पर दुनिया की हालिया तारीख का सबसे बड़ा ब्लास्ट कल रात हुआ है कि जिसके बारे में अलग अलग रिपोर्ट्स हैं। कुछ कहते हैं कि शायद टेररिस्ट इंसिडेंट है, कुछ कहते हैं नहीं जनाब ये गोदाम में आग लगी है जहाँ पर असलाखेज़ मवाद था। तकरीबन 3,500 टन अमोनियम नाइट्रेट फटा है, जिससे उस शहर का कोई एक गली, इलाका, मोहल्ला नहीं है जहाँ आवाज़ ना सुनी गई हो, जो मुतासिर ना हो। चलती गाड़ियाँ उलट गई, लोगों के अपार्टमेंट्स गिर गए, आग लग गई। उसकी फुटेजेस आप देखें तो मतलब एक अजाब है। और फिर लबनान की अपनी पूरी एक तारीख है कि जनाब वहाँ क्या क्या लड़ाई होती रही। तो पूरी दुनिया में जो ताकतवर ममालिक के अपनी ताकत के उसूल के लिए ये सारा मामला चल रहा है, जिसकी एक मिसाल अभी इस वक्त लबनान में भी जारी जब हम बात कर रहे हैं। अब नक्शे की बात की, देखिए अगेन कुछ चीज़ों की बड़ी सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस होती है। अब इसमें अगर कोई ये पूछे, हमने कल प्रोग्राम में बात की कि जनाब इससे हासिल क्या हो जाएगा, तो भाई बहुत सारे छोटे छोटे बेबी स्टेप्स होते हैं जो कि आपको किसी मंजिल की तरफ ले जाते हैं। अगर आप बाकी तमाम चीज़ों को आइसोलेट करके सिर्फ उस एक स्टेप पे कमेंट करेंगे कि यार इस एक स्टेप लेने से क्या हुआ, तो भाई आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात करें ना। ऐसे ही 1000 स्टेप होंगे तो आप वहाँ तक पहुँचेंगे। यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। तो अब हमने ये किया है कि पाकिस्तान ने ऑफिशियली भारत के इस इक़दाम के बाद कि जब भारत ने मकबूजा कश्मीर की उस इम्तियाजी हैसियत को ख़त्म करके अपने असर में ले लिया, तो पाकिस्तान ने अब अपने नक्शे में हमने जो तमाम तर वो इलाके जो भारत के ज़ेर असर हैं, इलीगली ऑक्यूपाइड हैं। अब से पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने कहा है कि इसको हम इंडियन ऑक्यूपाइड भी नहीं कहेंगे बल्कि इलीगली इंडियन ऑक्यूपाइड टेरिटरी कहेंगे, जो कि अभी नक्शा भी स्क्रीन पर भी आ रहा है। तो हमने उसको भी अपने मैप का हिस्सा बनाया है अलग लाइंस में कि जनाब एज इफ दिस इज पार्ट ऑफ पाकिस्तान, कि ये हमारी टेरिटरी है जिस पर इस वक्त एक दूसरा नक्शा दिखाएं जरा, नक्शा दिखाएं। चाहे वो उसमें लद्दाख हो, अब वो उसमें सारे का सारा इसमें मकबूजा कश्मीर है जो कि भारत के ज़ेर असर है, तो उसमें लद्दाख और वो आगे वो जो सब छोटी तहरीर है वो वही है कि जनाब ये इलीगली इंडियन ऑक्यूपाइड। तो पाकिस्तान ने अब इस हवाले से दुनिया भर को ये पैगाम दिया है कि भाई हमारे नक्शे में भी इस कश्मीर को हम अपनी टेरिटरी तस्वुर करते हैं जो कि एक दूसरा मुल्क चोरी करके बैठा हुआ है, जो कि दूसरा मुल्क लेके बैठा हुआ है, जो कि हमारे दावे के मुताबिक नहीं, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा जो कि एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर तमाम दुनिया के लोग जाते हैं। ये वो मुल्क है इंडिया के जो उस अक़वाम मुत्तहिदा की बात भी मानने को तैयार नहीं है, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा कह रहा है कि वहाँ के लोगों से पूछ लो, और अक़वाम मुत्तहिदा में जाने वाला मुल्क भी भारत था। तो इस एतबार से एक है बड़ी डेवलपमेंट कि आप पाकिस्तान ने इसको एक स्टेप आगे बढ़कर इस मसले को अपनी संजीदगी दिखाई है, अपना एक नया सियासी नक्शा जारी करके। एक छोटे से वक्फा लेने हैं जी, वक्फे के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। शो का फॉर्मेट थोड़ा फैमिली बेस्ड होता है, तो इसीलिए वसीम थोड़ा न्यूज़ बेस्ड नहीं होता, तो मैंने इसलिए वो लोग बुलाए हैं जिनकी ऊपर आप बीती है, और वो हमारे शो पे आज मौजूद हैं। अभी जो शामिल हुए हैं शकील लुकमान साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम, जिनके रिश्तेदार मकबूजा कश्मीर में उन सारी चीज़ों का शिकार हैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये वो बता पाएंगे। फिर हमारे साथ मौजूद हैं शराज खादिम साहब, फराज खादिम साहब और इनकी वाइफ नौशीन शहजाद। आपका नाम फराज है? ठीक है। तो अब ये कश्मीरी बोलती हैं, ये उर्दू नहीं आती। मैं ट्रांसलेट कर दूंगा। ये वहाँ बॉर्डर पे रहती हैं, LOC पे? बिल्कुल नियर बाय। तो अब ये तो कश्मीरी में बोलेंगे, आप ट्रांसलेट करेंगे, है ना? कश्मीरी बोलते हैं ना लैंग्वेज को? जी कश्मीरी बोलते हैं। पहाड़ी ज़बान। बेसिकली तो कश्मीरी तो बहुत टिपिकल। आप लोगों को तो दोनों आती होगी ना, उर्दू भी और पहाड़ी? हाँ, हमें तो हाँ ये ऑलमोस्ट मिलती जुलती है। जो आपका पोटोहार का जो
पहाड़ी सिलसिला है ना उसका तो ये मुझे समझ कैसे पाएंगी आप? समझ मैं लेंगे, ट्रांसलेट समझ लेंगे लेकिन बोल नहीं सकती, मैं हाँ, उनके लिए ट्रांसलेट क्योंकि मैं यहाँ तो कुछ खवातीन के भी तो मसाइल होंगे ना जिनसे वो दो चार होंगी। मकबूजा कश्मीर वाली जो खवातीन है, हम मर्दों की बात तो कर रहे हैं, हम बच्चों की भी बात कर रहे हैं, हम सबकी, लेकिन वो खवातीन LOC की ही रात को ये पिक्स मुझे दिखा रही थी, और जो शेलिंग और जो वो रात जो उसमें बकरियां, लोगों के जानवर और काफ़ी सारी चीज़ें ये मुझे रात ही दिखा रही थी जो हमें रात को इत्तलात मिली थी। अच्छा, तो काफ़ी परेशान हो गई थी। तो हमने कहा नहीं अब परेशान ना हो, क्या कर सकते हैं। तो मतलब आप दोनों मियाँ बीवी हैं जी। तो आप यहाँ रहते हैं? मैं इधर ही रहता हूँ, मैं आउट ऑफ कंट्री होता हूँ। अच्छा। लेकिन अभी भी न्यू मैरिज हुआ है। अच्छा, अभी अभी शादी हुई है? ये अभी तो रिसेंटली आई है, 3-4 ये शादी होके उधर से आई हैं? अच्छा, इनका मैक्का उधर है, तो ये विदा होके यहाँ रुखसत होके इधर। इसीलिए टेंशन में, क्योंकि इनकी पूरी फैमिली वहाँ पर LOC के करीब है। और अच्छा, इनसे पूछे इनकी कौन कौन है वहाँ पे जो? आप पूछें। ट्रांसलेट कर अच्छा, मैं पूछूं, आपकी अम्मी अब्बू पेरेंट्स, आपके बहन भाई सब उधर ही है LOC पर? हाँ, सब उधर ही है। अरे वाह, ये तो उर्दू बहुत सीख गई इतनी जल्दी। कुछ चीज़ें आपको नहीं एक्सेंट थोड़ा डिफरेंट है। अच्छा, कोई बात नहीं, तो जो भी टूटी फूटी बोल लेंगी, कोई मसला नहीं। तो क्या आपकी दोस्तें सहेलियां वो फ़ोन पे बात होती है, वो क्या बताती हैं, किन मसाइल से औरतें गुजर रही हैं ज़्यादा? वो कहती हैं कल भी इधर बहुत गोलाबारी हुई है, हाँ। तो इस वजह से लोगों को बहुत नुकसान हुआ है, हाँ, तो बहुत परेशान है, क्या करें। और डरती होंगी ना वो, कि हाँ, मर्द बहुत घर से बाहर निकलते होंगे तो वो लोग खुद डर रही होती होंगी जब तक मर्द वापस ना आ जाएं घर में। हाँ, बहुत काम डरती पे- है। काम पे क्योंकि जा वो हैरस होती हैं जब बाहर जाती हैं, और उसके बाद हरास होती हैं वो। होती हैं, गर्ल्स भी रेप्ड हो रहा है, उसके बाद उनको कहीं पढ़ नहीं सकती, कहीं जा नहीं सकते। जो उनके हमारे जो नौजवान हैं, अगर वो कहीं जाते हैं तो अगर हमारा उनसे कोई रिलेशन है, मतलब जो लड़के मुजाहिदीन बन चुके हैं, अगर हमारा उनसे कोई रिलेशन है तो उसके बदले में भी हमें फिर उसको कहीं ना कहीं से वो हमें तंग करेंगे, कहीं ना कहीं से हमारे को वो प्रॉब्लम होंगी। हाँ। बेशक हम उनसे रिलेशनशिप में हैं या नहीं है, हम उनसे कांटेक्ट में हैं या नहीं है, लेकिन वो हमारे को किसी ना किसी तरीके से थ्रेट करेंगे, किसी ना किसी तरीके से हमको मतलब नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। हाँ। जस्ट एफिलिएशन ही काफ़ी है। अच्छा, मतलब आपने अगर बात करते हुए भी हमारा देख लिया नाम किसी ने? कश्मीरी काफ़ी है, बस हमारे नाम से एक दहशतगर्द को जोड़ना। तो आप किधर रहते हैं? आप कहाँ? हमें तो मकबूजा के हमारे नहीं, आप बाहर होते हैं पाकिस्तान से? जी, मलेशिया में होता हूँ। मलेशिया में होते तो तो स्टडीज कर रहा हूँ वहाँ पे। अच्छा, पढ़ने गए हुए हैं आप? क्योंकि बहुत सारे, क्या ऐसा हुआ है कि बहुत सारे कश्मीरी तंग आके, और वो होता है ना कभी कभार वो बस मुल्क छोड़ के चले जाते हैं, ऐसा भी हुआ है बहुत सारे तकलीफ में? और ऐसा ही है कुछ इनका। हाँ। माइग्रेट किया है, लोगों ने माइग्रेट किया है, हाँ। मकबूजा कश्मीर से आज़ाद कश्मीर में आए हैं, लेकिन जो आज़ाद कश्मीर में आए उनके जो घर हैं वो भी LOC के करीब हैं। तो जब शेलिंग होती है, जब लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी होती है तो नुकसान होता है, जानी नुकसान होता है, माली नुकसान होता है, लोगों की जानें जाती हैं, लोग ज़ख्मी होते हैं। उसके बाद जो जानवर रखे हुए हैं, गाय भैंस हैं, जो भी है वो सब नुकसान होता है उसके डर की वजह से कि अभी किसी टाइम भी जब भी मतलब गोलाबारी स्टार्ट हो जाए तो क्या करें, फिर वो लोग जाके अपनी छतों पे जाके बैठ जाते हैं। एक डर का माहौल हो जाता है, मतलब खौफ का माहौल आ जाता है घरों में। देखिए आजकल जैसे हालात, ऐसे है ना, जब वादी जैसे आजकल हालात आमने कश्मीर सामने है, बिल्कुल आप दरिया की तरफ खड़े हैं, आपको वहाँ इंडिया नजर आ रहा है, यानी वो इतना क्लोज नहीं कि आपको, यानी वहाँ पे जो जीप्स जा रही हैं उसकी आप नंबर प्लेट देख हम सकते लोग भी तो शूटिंग करने गए हैं ना कश्मीर, और जब तो वहाँ हम आमने सामने होता है वहाँ। अच्छा, हम जहाँ गए थे, टेक्नोलॉजी भी है ना एक सेकंड, सॉरी, एक सेकंड, हम जब गए थे कश्मीर शूट करने, वहाँ से उससे दूर है। नहीं, मतलब हम जहाँ गए थे वादी नीलम का वो इलाका था, तो वहाँ पर तो बिल्कुल एक पॉइंट तो आगे ऐसा है कि जहाँ पर मैं खुद भी मैं गया कि ये सामने दरिया है, उसकी उस तरफ इंडिया, और आपको बाकायदा फौजियों की मूवमेंट नजर आ सकती है वहाँ पे, जो जीप्स हैं उनके नंबर प्लेट देख सकती हैं, और वो जो नहीं असर पड़ता है ना LOC पे फायरिंग का वाकया ये वो, तो वहाँ भी कभी कभी हालात इस तरह के खराब हो जाते हैं कि वहाँ से बाकायदा, यानी उस इलाके में जहाँ हम शूट के लिए गए, वहाँ जब हम गए थे उससे 1 साल पहले वाकया हुआ था कि एक बस में लोग जा रहे थे और वहाँ से फायरिंग हुई थी, 10-12 लोगों को शहीद कर दिया गया। तो वो इतना ज्यादा ये होता है, ये तो बजाय उससे भी ज्यादा खतरनाक इलाके में रहते हैं ये लोग, वो तो फिर भी एक सेफर पॉइंट है, फिर भी वहाँ भी इतने इस तरह के वाकयात होते हैं। तो LOC में ये बहुत अजीब जिंदगी होती है। पाकिस्तान जो भी एक्ट करता है उसका जो इंडिया जो रिस्पांस देता है वो LOC पे देता है सबसे। समझे, जो बदला है वो LOC पे। अब जब कोई स्पेशल डे होता है, जैसे 14 अगस्त हो गया, 23 कुछ भी स्पेशल डे जैसे आज, उस दिन ये ज्यादा स्टार्ट कर देते हैं, उस दिन ज्यादा LOC की खिलाफ वर्जी होती है, उस दिन ज्यादा तंग करते हैं। उस दिन ज्यादा, जब कोई स्पेशल डे होगा तो हम लोगों के लिए खुशी का दिन नहीं होगा वो, फिर हमारे लिए वो डर का दिन होगा, हमारे लिए खौफ, हमारे
دلوں میں خوف ہو جاتا ہے کہ آج یہ زیادہ کریں گے, آج گھر سے نہیں نکلنا, گھر سے بچوں باہر نہیں جانا کھیلنے, جانوروں کو کہیں لے کے نہیں جا سکتے, کچھ نہیں. تو یہ سب آپ لوگوں کے لیے بہت کامن ہوگا کہ گھروں میں آواز آ رہی ہے دھماکوں کی. کامن ہو گیا, کوئی باہر سے مہمان آتا ہے تو اس کو پوری رات نیند نہیں آتی. کہ جو ہماری جو سوری اوور لیپنگ نہیں کریں, جب ایک بول رہا ہوں نا پھر دوسرا بولے, وہ پہلی دفعہ آئے ہیں. وہ ہمارا جو بارڈر ایریا ہے, جو آبادی ہے, وہ بالکل چیک پوسٹ جو ہے پاکستان ہو یا انڈیا ہو ان کے قریب ہے. اچھا. جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس کی جو انہوں نے جو پاپولیشن ہے اس کا گیپ بہت رکھا ہوا ہے. تو اور پاکستانی فوج جو ہے ویسے بھی نارمل آبادی کو ہٹ نہیں کرتی, لیکن وہ جو ہے وہ ہٹ ہی پاکستانی آبادی کو کرتے ہیں. اچھا. یہاں میں جیسے لائک لاک ڈاؤن میں ابھی ہم نے بیئر کیا ہے, بہت سارے ایسے ہمارے خود جاننے والے ہیں جن کے مطلب ایک صاحب ایسے تھے, سفید پوش لوگ تھے, ان کے گھر میں فاقے ہونا شروع ہو گئے, کاروبار بند ہو گئے, ڈیلی ویجز والے لوگ, ان کے گھر میں کھانا نہیں پکنا. مطلب ہم نے ایسے خود بیئر کیے ہیں, لوگوں کو دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے ہم نے. تو اسی طرح میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کے رشتہ دار جو مقبوضہ کشمیر میں ہیں وہ کن مشکلات کا سامنا کریں اس وقت جب پورا کتنے مہینے سے وہاں لاک ڈاؤن اور یہ والی صورتحال ہے؟ ابھی یہاں پہ 4-5 مہینے مسئلہ چلا ہے تو ہم لوگ کتنے متاثر ہو گئے ہیں. جی ہم لوگ اکنامک طور پہ متاثر ہو گئے ہیں, لوگ بہت زیادہ. تو وہاں تو 1 سال سے یہ مسئلہ ہے, اور اتنا شدید مسئلہ ہے کہ وہ جو اب کشمیری ہیں جو یا مسلمان ہیں, وہ جو دکان ان کو نہیں کھولنے دے رہے, گھر جس کا ہے یا جن کا ہوٹل ہے وہ بیچارے کرائے نہیں پیڈ کر سکتے. تو اب انہوں نے یہ کیا کہ اجتماعی طور پہ چندہ جمع کرتے ہیں, وہ کنٹریبیوشن کر کے وہ پھر ایک بندہ کہتے ہیں. بس وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے آپس میں مل کے کسی نے 200 دیے, کسی نے 500 دیے, تو اس طرح کے کنٹریبیوشن کر کے وہ اپنے ایک سسٹم اور اپنی زندگی بشر کر رہے ہیں, اور انتہائی مشکل کے حالات میں. تو یہ کھانے پینا, یہ گرینز وغیرہ سارے یہ کہاں کیسے ملتے ہیں جب دکانیں وغیرہ سب چیزیں بند ہیں؟ چاول, آٹا, چینی, پتی, یہ کیسے وہ لوگ ان کو ملتی ہے؟ جیسے یہاں پہ ہم لوگ 3 وقت کا کھانا کھا رہے ہیں, وہ لوگ بیچارے 1 وقت کا کھاتے ہیں. وہ دوپہر میں اس ٹائم کھانا کھاتے ہیں 3-4 بجے کہ وہ رات میں بھی ایڈجسٹ ہو جائے اور دن میں بھی ایڈجسٹ ہو جائے, کیونکہ اتنے وسائل نہیں رہے, اتنے معاملات نہیں ہیں. بہت زیادہ کشمیریوں کو انہوں نے پریشرائز کیا ہوا ہے کہ بھائی آپ کسی بھی طریقے سے جو ہے نا ان کو باہر نہیں نکلنے دے رہے. پھر نوجوان نسل جو 18 سے 30 سال کے درمیان ہے ان کو اٹھا کے لے جا رہے ہیں. وہ کسی جرم میں ہیں یا نہیں, مگر زبردستی ان کو لے جا رہے ہیں کہ وہ پروٹیسٹ نہ کر سکیں, کسی قسم کی سرگرمی میں حصہ نہ لے سکیں. اس وجہ سے بے انتہا وہاں کے لوگ پریشان ہیں اس وقت. اور جو ایل او سی پہ یہ ٹاڈا کوئی انڈین لا ہے جس کی تحت بلکہ 90 دن کے لیے اٹھا کے لے جاتے ہیں ایسے بغیر کسی سنوائی کے, بغیر کسی کیس کے, ایسے ہی اٹھا کے کوئی لا ہے ٹاڈا؟ بالکل, ٹاڈا ایک انڈین لا ہے. میں آج سیکھ رہی ہوں سب چیزیں. آرٹیکل 370 کی ریووک کرنے سے پہلے تک جو انڈین لاز تھے وہ کشمیر پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے تھے. اچھا, یہ جو 370 آرٹیکل تھا, یہ جب قیام پاکستان کے وقت جب یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹریز کا ڈیسیجن ہو رہا تھا, تو ایک ہری سنگھ جو مہاراجہ تھے وہاں کے, انہوں نے نہرو کے ساتھ اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کیا تھا. اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کا مطلب یہ تھا کہ فار دا ٹائم بینگ آپ ہمیں سپورٹ کریں, کیونکہ یہاں سے جنگ شروع ہو گئی تھی آزاد کشمیر والی سائڈ سے. تو انہوں نے جسٹ ایک پروٹیکشن کے لیے کہ ہمیں سوچنے کا موقع چاہیے, تب تک کے لیے ہم اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کر لیتے. اس میں یہ طے ہوا تھا کہ جب تک انڈین فوجی جو صرف جسٹ پروٹیکٹ کریں گے مہاراجہ کو یا اس کی گورنمنٹ کو, اس کے علاوہ ان کا کوئی رائٹ نہیں ہوگا. اور اس وقت کوئی راستہ بھی نہیں تھا, ایک گورداس پور کا راستہ ہوتا تھا. انہوں نے جہازوں کے تھرو وہاں فوجی اتارے تھے. انڈیا کا جغرافیکل جو اٹیچمنٹ ہے وہ اتنی وائڈ نہیں ہے جتنی پاکستان کے ساتھ ہے. تو اس کے بعد شیخ عبداللہ جو اس وقت کے وہاں وزیر اعلیٰ بنے تھے, انہوں نے ایگریمنٹ کیا. پھر یو این میں انڈیا نے جو یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ جی یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. دیکھیں نا, جب آپ یو این میں گئے تھے تو آپ نے اس کو ڈسپیوٹڈ مانا تھا, تبھی آپ وہاں گئے تھے. اچھا, اب میں دوبارہ واپس آتی ہوں کیونکہ آپ بہت نیوز میں جا رہے ہیں, تو وہ یہاں سے آ رہی ہے سمجھ, یہاں سے جا رہی ہے. اس کی وجہ سے پھر انہوں نے ٹاڈا قانون جو انڈیا میں امپلیمنٹ تھا وہی کشمیریوں کے اوپر بھی لگانا شروع کر دیا تھا. اور اس کے تحت وہ کشمیری جو, مجھے بتائیں نا یہ لا ہے کیا, اس میں ہوتا کیا ہے؟ اس میں بیسکلی ایک لا ہے, جس طرح آپ کو 90 ڈیز کے لیے آپ کو, یہ فوج کا لا ہے, فوجی لا ہے, جس کے تحت آپ کو اٹھا کے 90 ڈیز کے لیے وہ اپنی حراست میں فار دی پرپس آف انویسٹیگیشن سمپل وہ رکھ سکتے ہیں. لیکن بیسکلی اس کا پراپر یوز تو نہیں ہوتا کیا ہے. جب کوئی کسی کو آپ کے مطلب جاننے والوں کو سنتے ہوں گے, آپ اٹھا کے لے گئے ہیں, ٹارچر کرتے ہیں وہاں لے جا کے, واپسی ہوتی ہے ان کی
बहुत कम ही होता है। जैसे हमने फिल्मों वगैरह में देखा, आपने देखा होगा वसीम, फिल्मों में दिखाते हैं ना, हम तो उसी से देख रहे होते हैं, उठा के लेकर गए, बच्चा गायब है, मियाँ गायब है, बिल्कुल हमारा यही, बाप आ जाएगा, मतलब बाकायदा हमने तो उसी तरह देखा बिल्कुल है। नौजवानों को इसी कानून के तहत उठा के लेके जाते हैं और फिर उनको गायब कर देते हैं, मिसप्लेस कर देते हैं। और इन केस अगर कोई आ भी जाए तो वो फिर उस काबिल नहीं होता, उस पर इतना टॉर्चर किया जाता है, उसकी आँख, टांग, नाक, मतलब उसके जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो बिल्कुल डिसेबल कर दिए जाते हैं। सबसे पेनफुल होता है किसी फैमिली के लिए, किसी के यानी ये किसी का कोई जानने वाला चला भी जाए ना, जो कि बहुत बड़ा दुख होता है, फिर वो कहते हैं ना एक इंसान को सब्र आया था कि अब दुनिया में नहीं रहा। ये दुनिया के किसी भी हिस्से में और कोई भी करे, ये एक माँ के लिए सबसे ज़्यादा कर की बात है कि उसको नहीं पता कि पता नहीं बेटा भी जिंदा है या नहीं। तो वो माँ हर लम्हे सोच रही है कि पता नहीं इसको उसने खाना खाया या नहीं खाया होगा, पता नहीं इसको उसको कोई मार तो नहीं रहा होगा, पता नहीं वो मर तो नहीं गया है। मैंने ऐसे माँ बाप को देखा कि जो कहते हैं यार एक दफ़ा ना हमें कोई आके ये इत्तला देते कि आपका बेटा मर गया है, ये उसकी लाश है, तो ही हम रात को सुकून से सो जाएंगे। हमें तो यही नहीं पता कि जिंदा है मर गया है, कोई उसको मार रहा है, कोई तशद्दुद तो नहीं कर रहा। ये इससे ज़्यादा पेनफुल चीज़ कोई नहीं होती। एंड वी हैव न्यूमरस स्टोरीज। मैं तो मतलब हम लोग कहते हैं बच्चे को नहीं बाइक नहीं चलाने दो, हम लोग नजरों के सामने रहना यार, हाँ भाई बाइक नहीं खरीद के देंगे यार, एक्सीडेंट हो जाएगा यार, डर लगता है। हम लोग इतनी छोटी छोटी बातों पे अपने बच्चों को वो कर रहे होते हैं। मैं सोचती हूँ वहाँ की माएँ कैसे अपने बच्चों को कहती होंगी कि अच्छा जाओ, चलो दुकान पे बैठ जाओ, अच्छा चलो स्कूल चले जाओ या कॉलेज चले जाओ, या वो तो लोग डरती होंगी, वो तो सीने से ही लगाए रखे, वो क्या कैसे कैसे चलेगी जिंदगी। अब तो समझ ले एक आदी हो गए, माएँ भी आदी, अब वो खुद पेश कर देती हैं, वो आते हैं तो कहते हैं ये ले जाओ, उनको पता है कि उन्होंने उनके साथ ज्यादती जुल्म उनके साथ यही करना है। वो अब वो वाली बात ही नहीं, अब उनके दिल बहुत मजबूत हो गए। अब ये जुल्म सह के देखिए 60-70 साल तो सालों से सह रहे हैं, तो जो चीज उनकी जो जनरेशन सह रही है ना, आपकी माओ को, बच्चे पैदा ही परवरिश इस माहौल में पा रहे हैं कि सब देख रहे हैं अपने आसपास होते हुए, खौफ और हिरास में वो पैदा होते हैं, तो उसमें अब वो उनके लिए कोई नई बात नहीं। यानी वो धमाके वगैरह सुनना आप लोगों के लिए एक आम सी बात है, नहीं? इनको क्या, इनको समझाएं। ये ना बोल आखने के जड़ा कि नोना धमाके होना नॉर्मल जी, तुझे क्या था है ना कि यहाँ धमाका, यहाँ हमारा धमाका होता है, हम कहते हैं पता चलता है ट्रांसमीटर फट गया ना, तो उसी चीज़ भी हम डर जाते हैं, एक डर खौफ होता है। तो आप लोगों को आम सी चीज़ होती है। थोड़ी एक बार खाली यहाँ आती है बात जो कि हम कहते हैं ना कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। ये ऐसी कोई किताबी बात नहीं है, ये कोई ड्रामे का डायलॉग नहीं है, ये इन लोगों से पूछे कोई कि ये आज़ादी, जो कि बाहर निकलते हैं तो एक गैर मुल्की काबिज फौज का फौजी खड़ा होता है बाहर, इसलिए हम एक चीज को आज़ादी को इतना फॉर ग्रांटेड लेते हैं ना कि ओ यार क्या ये तो क्या हो गया है। ये इन लोगों से कोई पूछेगा। लेकिन अभी कुर्बानी की, हमने घर से बाहर निकले, ये यहाँ गोश्त कैसे, वो क्या कुर्बानी कैसे करते हैं वहाँ पे लोग, मतलब लाइक किस तरह होता है, जब मसाजिद में नहीं जा सक रहे हैं तो ये वाली प्रैक्टिस कैसे करते हैं हम, रिलीजियस प्रैक्टिस। जो कश्मीर की जो इकॉनमी है वो ज़्यादातर एग्री बेस है। वहाँ फ्रूट, आपको मैं बताऊँ, ज़ाफ़रान सबसे अच्छी क्वालिटी का जो है वो मकबूजा कश्मीर में होता है। उसके अलावा फ़िश बहुत अच्छी होती है झील डल में। तो बस वो इसकी इंटरनल बार्टर सिस्टम, जिस तरह आप समझ रहे हैं, मसलन मेरे अगर खुबानी का बाग है, उनका जो है वो गंदम का खेत है, तो मैं इनको कुछ खुबानी दूंगा, इनसे मैं बार्टर ट्रेडिंग, इस तरह से वो लोग अपने आप को सरवाइव कर रहे हैं। क्योंकि जो बहुत ज़्यादा ग्रीनिश, आपको पता है कश्मीर जो है, और वो एग्री बेस है। और मैं ये कहती हूँ तो खूबसूरत इतनी है वो जगह है, जन्नत नज़ीर ऐसे तो नहीं है, हसीन जगह। और वहाँ आप सोचते होंगे सफ़ेद बर्फ, हरियाली, मतलब हर मौसम हसीन उसका, वहाँ पे खून और ये मतलब आप जब देखते हैं ना आसपास के इलाके से, आपको एक स्मूथनेस, एक पीस, एक वो वाइट, एक वो चीज़ नुमाया होती है। और वहाँ आप जो तस्वीरें आपके सामने आती हैं, जो जिस तरह आप लोग बता रहे हैं, खून, बारूद, मतलब वो तो बाढ़, सारी चीजें भस्म हो जाती हैं इस तरह। तो क्या होता है, ग्रीनरी वगैरह खत्म हो जाती है। 5 अगस्त जो आज का दिन है ना जी, इसमें आज तक 47 से भारत सिर्फ एक सोशल टेररिज्म कर रहा था। ये जो एक्ट उन्होंने वो करके, जो 370 रिवोक करके, अब वो इकोनॉमिक टेररिज्म कर रहा है। आप ये देखें कि इससे, इसको हटाने का उनको बेनिफिट ये है कि पहले कोई भी इंडियन मकबूजा कश्मीर में लैंड नहीं परचेज कर सकता था, कोई चीज खरीद नहीं सकता आना जाना कर सकते थे, जैसे आना जाना कर सकते थे, लेकिन ना वो बिजनेस कर सकते थे, ना वो वहाँ जॉब कर सकते थे, ना प्रॉपर्टी खरीद, ना प्रॉपर्टी। अब इस आर्टिकल का सबसे बड़ा जो नुकसान है कश्मीरियों को, वो ये है, देखें ना, अब टाटा
یا آپ کا جو وجے مالیہ یا جو بڑے انویسٹرز ہیں وہ تو جگہ ڈھونڈتے ہیں, ان کو تو جگہ چاہیے. اب اس کے لیے اب جو ایک 50 سال سے پسا ہوا ہے وہ آپ زمینیں پرچیز کر لیں گے. اچھا سیکنڈ جو جموں سارے بڑے بڑے کارپوریٹس والوں کو ای میلز گئی ہیں کہ جناب آپ یہ جگہ خرید سکتے ہیں, یہ خرید سکتے ہیں. اور جموں جو ہے وہاں پراپرلی جو بی جے پی ہے وہ اپنی آباد کاری کر رہی ہے. جو کشمیر کی ٹوٹل آبادی ہے اس میں 24% ہندو ہیں. جو جموں ہے پرٹیکولرلی اس میں زیادہ تر ہندو اکثریتی تھی, تو اب تو انہوں نے پراپرلی اس کو لا کے آباد کاری کریں تاکہ جو کہ آبادی کا تناسب بڑھاتے ہیں. دیکھیں جی ایک طرف وہ قانون سے جو ہے وہ لوگوں کو مار رہے ہیں, 20 سے جو بھائی نے بات کی 20 سے 30 سال کے کو ختم کیا ادھر مار رہے ہیں وہاں نئے لا کے آباد کر رہے ہیں. تو ایک جو سازشی صحیح کا کرول دماغ ہے ان لوگوں کا. جو پاکستان کا وسیم بھائی نے جو بات کی تھی ابھی میپ کی سمبولک بہت اچھی بات کی تھی, یہ ایکچول میں وہی ہے کہ یہ 100 سال بعد آ کے کھڑے ہوں گے کہ جی ہم یہ کلیم ہمارا ہوگا, بالکل اسی طرح جس طرح چائنا آج انڈیا کو کہہ رہا ہے کہ یہ تو ہمارے حصے تھے, آپ کہاں سے آ گئے. تو کل کو ہم کم سے کم اس قابل تو ہوں کہ ہم 100 سال پرانا نقشہ دکھا کے ان کو بولیں گے یہ دیکھیں جی یہ تو ہمارا حصہ تھا. یہ ایکچوئل اس کے لیے بہت اچھا اس گورنمنٹ کا فیصلہ ہے. ورنہ یہ اس طرح کر کے جس طرح آپ لوگ کیا جو آپ کے کشمیری ہیں جو وہ لائک آزاد کشمیری وہ کیا ڈسکشن کر رہے ہیں, اب میں یہ جاننا چاہوں گی ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد کہ وہاں کے جو آپ کے لوگ ہیں ان کو یہ فیصلہ کیسا لگا ہے. اور آپس میں ہوتا ہے نا سب خاندان والے ایک دوسرے سے فون کر کے بات کرتے, تو وہ ہم ڈسکس کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. آج کے دن کو کہا گیا ہے یوم استحصال کشمیر. سوری مجھے کبھی کبھار فمبل کر جاتا ہے بندہ, اور میں کیونکہ بریک کے دوران بھی ایک ایسی فیملی ہم نے یہاں بلائی ہے جن سے میں بات کر رہی تھی اور مجھے اندازہ ہو رہا تھا, میں سمجھ پا رہی تھی اس چیز کو, کیونکہ اس چیز سے ہم گزرے ہیں. ابھی لاک ڈاؤن جسے کہا جا رہا ہے وہ اس چیز سے ہم گزرے ہیں. میں وسیم سے یہی کہہ رہی تھی کیا شاید اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو دکھانا تھا یہ کہ جو 1 سال سے لاک ڈاؤن کا شکار ہے مقبوضہ کشمیر, وہ پوری دنیا کے علاقے کشمیر میں لاک ڈاؤن ہے تو کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا. اب سمجھ آ گئی. اب ہمیں لگ پتا گیا, پوری دنیا کو لگ پتا گیا کہ لاک ڈاؤن بیسکلی ہوتا کیا ہے. اور ہمارے لاک ڈاؤن میں شاید وہ نہیں ہوا جو ان کشمیریوں پہ بیت رہی ہے. میرے ساتھ اس وقت سلیم عباسی صاحب, مہوش سلیم اور سحر عباسی, جو کہ خود رہتے ہیں آزاد کشمیر میں, اور وہ اپنی آنکھوں سے لائک ساری چیزیں دیکھتے ہیں. کیونکہ آپ بتا رہی تھی کہ بہت کم فاصلہ ہے نا, لائک بہت کم. دریا نیلم کے بالکل اپوزٹ سامنے نظر آتے ہیں. ہمارے گھر سے ہارڈلی 5 منٹس واکنگ ڈسٹینس پر دریا نیلم ہے. ہم وہاں سامنے جائیں, وہاں مقبوضہ سے جتنے لوگ آئیں, وہاں یہ ضروری نہیں کہ پوری فیملیز آئی ہوں. کوئی کسی کا بھائی ہے, کسی کی ماں ہے, کسی کی بہن ہے, تو وہ لوگ ایسے رہتے ہیں جیسے ایک فیملی ہوتی ہے. پوری فیملیز کو تھوڑی موقع ملا ہے کہ وہ صحیح سلامت یہاں پہنچتے یا اس طرح سے اپنی زندگی گزارتے. البتہ یہ کہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آزاد کشمیر کی گورنمنٹ ان کو بہت سپورٹ کرتی ہے, فائنینشلی بھی اور لحاظ سے بھی. کچھ ہیں تھوڑی بہت مشکلات تو دیکھیں اب آتی ہیں بغیر. میں خاص طور پہ خواتین سے میں اس لیے بات کری, میں پوچھنا چاہ رہی ہوں خواتین کے ساتھ کیا زیادتیاں ہوتی ہیں اور کس طرح, لائک جس طرح ابھی سب بتا رہے تھے کہ لڑکوں کو ایسے ٹاڈا آپ نے بتایا نا جو لا ہے ان کے تحت, کیا مرد حضرات کے علاوہ عورتوں پہ بھی لا لاگو ہوتا ہے؟ عورتوں کو بھی اٹھا کے لے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں اندھا قانون ہے نا, اندھا قانون ہے. ابھی کچھ عرصہ پہلے انہوں نے وہاں پہ کچھ خواتین بچیاں جو اٹھائی تھیں انڈین آرمی نے, تو ان میں 8-10 تو واپس آ گئی, باقی نہیں آئے. وہاں کتنی اٹھائی تھی انہوں نے تقریباً میں 80 کے قریب اٹھائے تھے. اور وہاں یہ صورتحال دیکھیں جہاں جبر اور یہ کیوں اٹھائی تھی ایسی ٹاٹا کے تھرو, جہاں جبر اور ظلم ہوتا ہے نا, اصل میں ان کے گھر سے بچوں کو, ان کے بہن کو, ان کے والد کو, ان کے کسی بھی رشتہ دار عزیز کو جب اٹھا لیتے ہیں تو یہ بچیاں جو نکلتی ہیں احتجاج کے لیے, احتجاج تو ان کا حق ہے نا. اگر ان میں دم ہے تو یہ سامنے آ کے ٹیبل ٹاک کریں, سعید علی گیلانی کو آزاد کریں, میر واعظ کو آزاد کریں, یاسین ملک کو آزاد کریں. یہ بھائی ہیں, یہ ابو ہیں, یہ بیٹا ہے, وہ مل نہیں رہا ان کو, ظاہر سی بات ہے وہ آتے ہیں لے جاتے ہیں, پھر واپسی کی تو کوئی امید نہیں ہوتی ان کو. تو یہ کوئی پاورٹی نہیں ہے کہ آپ جی آپ نہتے پہ ظلم کر رہے ہیں. اور یہ آج سے نہیں 73 ایئر سے آپ قتل کرتے آ رہے ہیں. 91 سے لے کے آج تک دیکھیں, آج 2020 ہے, 1 لاکھ کے قریب انہوں نے بچوں کو شہید کر دیا ہے, جوانوں کو شہید کر دیا, اور سیدھی بلسٹک یہ گولیاں چلاتے ہیں جو آنکھیں اندھی کر دیتی ہیں, ان پہ ظلم. 1000 بچے اس سال میں اندھے ہوئے ہیں, اس سال میں 1000 بچہ. آپ ظلم دیکھیں. انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے کہ
پاکستانی یہ ہماری رپورٹ نہیں ہے، ایک ظلم، آپ ظلم کی انتہا دیکھیں. ایک بچہ جس کا نام ہے برہان وانی، اگر وہ اپنے قوم کے لیے اپنے لوگوں کے لیے اٹھ کے کھڑا ہوتا تو یہ کہتے ہیں دہشت گرد ہے. آپ قتل کرو وہ دہشت گردی نہیں ہے. ہم اپنا حق مانگیں تو آپ کہتے ہیں یہ قتل ہے، یہ ظلم ہے، یہ بربریت ہے، یہ جی ہمارے ساتھ لڑائی کریں. دنیا میں کون سی قوم ہے جو کشمیریوں کی طرح نہتی نہیں ہے؟ اگر آج بھی ہمارے پاس ہتھیار حوصلہ ہو تو ہم مودی سرکار کو بتا دیں کہ کیا ہے، لیکن ہم ظلم اور جبر کے عادی نہیں ہیں. آپ لوگوں نے پھر بھی ویسے ان کو ٹف ٹائم دیا ہوا ہے. مطلب جو بچیاں خود نکل رہی ہیں کہ ہمارے بھائی کے، مطلب وہی والی بات ہے نا کہ گھر سے تو کیا اس میں سے 10 کتنی بچیاں واپس نہیں آئی؟ 10 کے قریب واپس ہوئی ہیں، باقی ابھی تک لاپتہ ہے، کیونکہ وہاں کی مستند کوئی ذرائع تو نہیں ہے نا، اس وقت نیٹ سروس بھی بند ہے، وہاں کی نیوز آپ کا کانٹیکٹ نہیں ہے نا، ہمارا کوئی کانٹیکٹ تھوڑی ہے وہاں پہ. ایک آدھ بس سروس بھی چلی تھی، آپ کے علم میں ہوگا، آپ کے نالج میں ہوگا، چناری چکوٹی کی سائڈ سے جاتی تھی. تو یہ سمجھیں یہ جو 73 سال ہیں ان میں تقریباً اگر وہاں کی 80 لاکھ کی آبادی ہے پورے آزاد کشمیر کی، کشمیر سمیت جموں اور ادھر کی، تو اگر بہت لوگ گئے ہوں گے تو 2000 لوگ 4000 لوگ گئے ہوں گے جو آر پار اپنوں کو ملنے کے لیے. ایک بزرگ تھے بیٹھے ہوئے تھے، میں نے کہا آپ یہ بتائیں ہم تو ادھر ہی بند ہو گئے، باڑھ لگ گئی، یہاں پہ انہوں نے ٹروپس کھڑے کر دیے. 8 لاکھ فوج ہے، جتنی پاکستان کی فوج نہیں تھی ان کی، صرف کشمیر بلکہ 9-10 لاکھ کے قریب انہوں نے کھڑی کی ہوئی ہے. اب انہوں نے ساری فوج وہاں کھڑی کی ہوئی اسلحہ دے کے. اب ایک بزرگ ہے، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ بابا یہ بتاؤ کہ کشمیر کی کیا صورتحال ہے؟ ان سے بات تو نکل نہیں، زاروں قطار ہونے لگ گئے. بہت مشکل چیز ہے، بہت مشکل چیز ہے، اتنا آسان نہیں ہے ہر چیز کو ٹیکل کرنا. دیکھیں ٹیبل ٹاک کرنا بہت آسان ہے، پر آپ ذرا وہاں جائیں، وہاں جا کے آپ فائٹ کریں. پھر میں آپ سے پوچھتی ہوں، آپ یہاں آپ دیکھیں حکومت نے کہا جی 10 ڈیز کا لاک ڈاؤن ہے، ہم نے مان لیا. 15 ڈیز کا لاک ڈاؤن ہے، ہم نے مان لیا. آپ 1 ایئر سے اس لاک ڈاؤن پہ ہیں، بچیاں آپ لے جاتے ہیں، لیگل بچے یہاں پر ایک بچی کی ریپ کا کتنا شور مچا، مچنا بھی چاہیے. میڈیا شور مچاتا ہے، ٹھیک ہے، وہاں روز کی کہانی عادی ہو گئے ہیں نا وہاں کے. ان لوگوں کو تو اتنی عادت پڑ گئی ہے، لیکن پھر بھی ان کا یہ ہے جذبہ نہیں ختم ہوتا نا کہ ہم نے پھر بھی کبھی نہ کبھی ایوارڈ دے رہے ہیں، ان کو نواز رہے ہیں، ان کو نوادرات دے رہے ہیں کہ جی آپ ہیرو ہیں اس ملک کے. بھائی کل قیامت کو اللہ کو کیا جواب دو گے؟ 80 لاکھ کی آبادی ہے بی بی سی کی، ابھی وسیم بھائی بتا رہے تھے. اب اس پہ 1 ملین فوج ڈپلائیڈ ہے جو آفیشل ہے، جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اور جو ان کے جو آپ کے جو ہندو ہیں، لیکن وہاں تو ہندو بی جے پی کو اور فوج کو سپورٹ کرتے ہیں، تو وہ ایک الگ ہے. تو کل ملا کے اگر آپ 10 لاکھ بھی لے لیں تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ وہاں پھر لوگ کہاں رہتے ہوں گے. کیونکہ 10 لاکھ فوج میں اگر ہر 10ویں یا 12ویں بندے پر، اس وقت ہم یہاں 7-8 لوگ بیٹھے ہیں، ایک فوجی ہمارے سامنے کھڑا ہے فل لوڈڈ گن لے کر اور ہم سب کو ایک ہی ٹائم میں وہ مار سکتا ہے، تو آپ سوچیں کہ باقی 80 لاکھ ان کے آگے کیا کر سکتے ہیں نہتے، جن کے پاس نہ تو کوئی پسٹلز ہیں، نہ کوئی ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو لے کر وہ اپنا کوئی اسلحہ تو نہیں ہے نا ان کے پاس، نہ کوئی آرمی ٹریننگ ہے. بس وہ یہی ہے، مائیں ہیں، مائیں لے کے اپنے جگروں کو لے کر نکلتی ہیں اور پھر معاملات اسی طرح ختم ہو جاتے ہیں. کب کس کی ماں لے جاتے ہیں، کس کی بیٹی لے جاتے ہیں، کب کہاں کیا ان کے ساتھ ہوتا ہے، یہ تو بندہ سوچ کر بھی کام جاتا ہے. کہ آپ خود سوچیں، ہم ہیں، ہمارا بچہ اگر کہیں کہہ کر گیا کہ ہم 1 گھنٹے میں آ رہے ہیں اور وہ 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے تک نہیں آتا، تو ہم لوگ ایسے ہال جاتے ہیں کہ بھائی کہاں چلا گیا بچہ ہمارا. ابھی اس بارش کے دوران ہی کرنٹ سے جو بچے جن کا انتقال ہوا ہے تو ان کے والدین سے جا کے پوچھوں تو یہ تو وہ موت مارتے ہیں کہ جو بندہ کبھی زندگی میں تصور ہی نہیں کر سکتا. اس کو تو پھر آپ نے دفنایا، آپ کے پاس ایک قبر پہ آپ جا کے دعا کر سکتے ہو، کوئی قصور پتہ تو چلتا ہے. وہاں تو پتہ ہی نہیں نا کہ جائے کہاں بندہ، کس جگہ جائے، کہاں جا کے آپ. ایک سٹوری میں نے دیکھی ہے، بی بی سی کی سٹوری کو پاکستانی میڈیا نے، کہ ایک گھر پر آئے، بیٹے کو لے کر گئے، ماں ساتھ گئی تھانے میں، ماں کو یہ کہا کہ ابھی آپ واپس جائیں، 2 گھنٹے بعد بیٹا واپس آ جائے گا. یہ کہانی ہے 9 اگست 2019 کی. آج ہو گئی 5 اگست 2020، وہ بندہ واپس نہیں آیا. وہ ماں کہتی ہے میں روزانہ تھانے جاتی ہوں، یہ کہتے ہیں ہاں جی کل واپس آ جائے گا. اور ایک دن مجھے بتایا جی اس کو ہم نے پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت اتر پردیش جیل منتقل کر دیا. اب ہمیں نہیں پتا کب آئے. ختم. یہاں پہ یہ ایک کہانی، یہ ایک داستان ہے. کتنی ایسی داستان. پاکستان کے اندر ہندو برادری ہے، دوسری اقلیتیں بھی ہیں. آپ کو یہ ایک واقعہ بتا دیں جس میں پاکستان کے اندر ظلم ہو. وہ جس طرح سے لاٹھیوں سے، ڈنڈوں سے وہاں کشمیریوں کو، بچوں کو مار رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ، بی بی سی، الجزیرہ، دوسرے ٹی وی ریلیز کرتے ہیں. آپ خود شام میں پروگرام کرتے ہیں، وسیم صاحب کرتے ہیں، یہ پروگراموں میں دکھاتے ہیں.
इतना तशद्दुद करते हैं, इतना करते हैं कि उनको मुर्दा छोड़ जाते हैं वो। अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो कब जिएगा, कब उठेगा, कब चलेगा। आप एक अंदाज़ा करें कि ये लॉकडाउन जो कराची में हुआ है, आपने 1 महीना घर में गुजारा तो हम लोगों को ऐसा लग रहा था कि हम ज़मीन में चले गए। ये आज पूरा 1 साल हो गया। 5 अगस्त से लेके अक़वाम आलम की सोच ही नहीं है कि जिनको कसदन लगाई हुई हैं, जिनके बच्चों का दूध ही नहीं है, जिनके पास मेडिसिन नहीं है, अक़वाम मुत्तहिदा वहाँ खुद नहीं पहुँच रही, UNO खुद नहीं पहुँच रही, वहाँ पे साफ़ी नहीं पहुँच रहे, कोई बात सुनने वाला नहीं है, कोई बात सुनाने वाला नहीं है, तो किस तरह ज़िंदगी गुजारे होंगे। और सही कह रहे हैं मतलब ये तो ऐसे हो गए जैसे कीड़े मकोड़ों की तरह छोड़ दिया ना कि भाई कुचल कुचल कुछ बड़े बड़े इस्लामी ममालिक मोदी को ये सब करने के बाद अवार्ड दे रहे हैं, कोई उसे पूछने वाला नहीं कि यार ये क्या किया हुआ है। इसमें 70 लाख लोगों, दुनिया की सबसे बड़ी जेल है इस वक्त कश्मीर। ये कोई डायलॉग तो नहीं ना, यही आपसे बिल्कुल मैं पूछना चाह रही थी कि लाइक वहाँ पे आना जाना जैसे कोई नहीं निकल सकता। आप अगर बॉर्डर पे चले जाएं ना, या आप नीलम पे चले जाएं, पीछे उड़ी सेक्टर में चले जाएं, ये आप जूरे पे चले जाएं, पीछे शारदा में चले जाएं, अटमकाम में चले जाएं, ताऊ भट्ट पे चले जाएं, हर जगह उनकी ऊपर गनें लगी हुई हैं। और हमारे फौजी फायर करें ना करें, वो सिविलियन आबादी पे दन फायर करते हैं। पिछले कई सालों से जो कभी के बच्चे को लग गई, आज इसको लग गई, आजाद कश्मीर में लग जाती है। आजाद कश्मीर के अंदर अभी आपने देखोगे एक बच्चा वो खड़ा है, उसका पूरा सर वर उड़ा हुआ है, उसका बराबर में वालिद पड़ा हुआ है। अभी महीना पहले की बात जारी किया था, तो वो बच्चा वहाँ पे शहीद होता है। इसी तरह बच्चियाँ वहाँ की शहीद होती हैं, उनको उठा के अस्पताल में लाते हैं। यहाँ तक कि ये सूरत हमारी जो रसदगाहें हैं जहाँ से हम गुजरते हैं, वहाँ पे एविएटरली फायरिंग करते हैं। उनको UNO को नज़र नहीं आता कि ये खिलाफ वर्जी कर रहे हैं अपने रूल्स की। और फिर इंसानियत के ऊपर जो इस वक्त उन्होंने तशद्दुद और जुल्म बर्बरियत जारी की हुई है, जिसके अंदर पिछले 73 साल हो गए हैं, उसके अंदर तमाम बच्चियों को उन्होंने एजुकेशन से महरूम कर दिया है, मेडिसिन से महरूम कर दिया है। घरों से बच्चों को जो उठा के ले जाते हैं, वो ज़िंदा आ गया तो उसकी किस्मत है, नहीं आया तो उसका पता ही नहीं है। जो पार्टीशन हो गया आज़ाद कश्मीर में, इस वक्त लोग रह गए हैं जो उधर रह गए हैं। पिछले 73 साल से एक पीढ़ी पूरी गुजर गई, मर गए, गुजर गए, कोई भी नहीं बचा। तो आप खुद तस्वर करें कि अगर आप कराची के हैं, आपके रिश्तेदार हैदराबाद में, और बीच में बाढ़ लगा दी जाए कि आप हैदराबाद नहीं जा सकते, तो आपकी एक नस्ल तो उधर रह गई है, किधर रह गई, वो किस तरह से ज़िंदगी गुजारती हैं। हमारे जो वाओ इदाद हैं, हम देखते थे और रोते थे, कहते थे कि यार उधर बहन रह गई, उधर भाई रह गया, पार्टीशन हो गया, हम इधर आ गया, वो उधर रो रही हैं, ये इधर रो रहे हैं, उनके कपड़े देख देख के रो रहे हैं, आंखें चूम चूम के रो रहे हैं। तो वो बताते थे कि जब हम वहाँ से श्रीनगर से इधर शिफ्ट हो के आए तो हम उस वक्त अपने घरों में किस तरह से सामान रख के आए। अनाज की बात हो रही थी। तो आपको पता है कश्मीर कोई आज की आबादी नहीं है। एक रवायत के मुताबिक ये हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने इसका नाम रखा था, काश और मीर। तो उस वक़्त आप देखें कश्मीर के अंदर एक जगरफियाई सूरत हाल के तहत आपको आबशारें, खूबसूरती और एक जन्नत नज़ीर वादियाँ मिलेंगी। उसकी वजह यह कि जब वो अपने उस काफ़िले के साथ वहाँ उतरे थे कश्मीर के अंदर, तो उन्होंने वहाँ पे लोगों ने उनसे कहा था कि जी आप देखें डल झील है, ये जितनी झीलें आपको खिते इनको पता है, तो उस वक्त बहुत बड़ी झील होती थी। वहाँ पे जो अनाज उगाने की जगह नहीं होती थी, कम ही होती थी। तो उनको हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम को लोगों ने कहा कि उनको बहुत जगह पसंद आई, वादी पसंद आई, फूल और ये सारे सेब फल फ्रूट सारे। तो उन्होंने कहा लोगों को कि आपके मसाइल क्या हैं। लोगों ने कहा कि हमारे मसाइल हैं, यहाँ पे पानी बहुत है, हम ज़राअत नहीं कर सकते, अनाज नहीं उगा सकते। तो उन्होंने कहा कि हम क्या कर सकते हैं। उन्होंने कहा किसी तरह इस पानी को ड्रेन करें ताकि पहाड़ों से पानी जो झीलें हैं वो गिरती जाएँ। जो मैदानी इलाके थे, थोड़े इलाके में, बाकी पहाड़ी हैं, अगर आप गए आपने देखा हो, तो इनको ड्रेन हो जाएगा तो ज़मीन सूखी रह जाएगी, तो हम उस पर अनाज उगा लेंगे। तो फिर वो जिन और परी, उस वक्त की बात है, आप मुस्तनद है या नहीं, लेकिन मैं पढ़ी है, मैंने पढ़ी है कहानी है, हर जगह की कहानी है। तो उन्होंने उन जिन से कहा कि जी आप कुछ कर सकते हैं, तो उसने कहा मैं कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे ड्रेन कर दूँगा। परी उसके साथ ही मीर का नाम उसका कहते हैं, काश जो जिन था, इन दोनों ने मिल के फिर वो ड्रेनें की। आज अब इशारे भी हैं। और आप अगर रंगकेल चले जाएँ या पीछे शारदा चले जाएँ, पीछे केल चले जाएँ, ये जितना हित है इसमें आप केल जानवर देखते हैं, आप ये जो लाइन देखते हैं, ये सब उधर की आबादी के हैं। वहाँ पे हमारा कल्चर है, जो मौसम है हमारे, हम यहाँ पाकिस्तान में तो 4 मौसम होते हैं, वहाँ के 12 महीने अलग होते हैं। वहाँ के फ्रूट्स की तादाद है जो बिल्कुल उसका जायका, उसकी नोयत ही अलग है, उसमें कोई केमिकल्स नहीं होते। बैंकॉक में फ्लोटिंग रिवर देखा होगा, ये बेसिकली कॉन्सेप्ट जो है इन्होंने झील डल से उठाया है। जो झील डल है वहाँ आपको बोट्स के ऊपर ही जो है वो लोग होटल्स बने हुए हैं। अगर आप YouTube पे भी सर्च करेंगे, उसी के ऊपर वो एक पूरी इकॉनमी है। झील डल इटसेल्फ अ इकॉनमी, जिसमें आपको जो है वो होटल्स
जो उसी झील के ऊपर घर बने हुए, स्कूल बने हुए, पूरा वो एक वो इंडस्ट्री थी जिसको इंडिया ने जो है उसको बर्बाद कर दिया। दूसरा, आपने ये जो बेनामी कब्रें, जो कॉन्सेप्ट आया था, ये बेसिकली ये भी मकबूजा कश्मीर से ही आया था। ये तो सीरिया और इराक में तो अब आके वॉर शुरू हुई है। पहली जो ये इंडिया ये काम कर रहा था 47 के बाद से, वो क्या करता था, 50-50 लोगों को उठाया, मारा और उनको कब्रों में। बाद में फिर BBC का ही एक नुमाइंदा गया था, ये 2005-6 में बड़ा एक एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी, BBC ने, बड़े इदारों ने इसको डिग आउट किया था जी। तो वो बेनामी कब्रें, वहाँ से हड्डियाँ निकली, वहाँ से लोगों के मुर्दे वो निकले। ये जो डॉक्यूमेंटेड फिगर 1 लाख जैसे ये सर कह रहे थे, ये तो एक अलग ही है। वो जो आप पूछ रही थी कि 3 महीने बाद क्या करते हैं, तो वो बेनामी कब्रें हैं उनके लिए। अब मैं आज प्रोग्राम आपके शॉर्ट और होगा कि आप कश्मीरियों की नस्ल कुशी कर दें, मिटा दें, लेकिन ये खून जो है ना कभी भी रायगा नहीं जाएगा और हम अपना हक नहीं छोड़ेंगे। आप जितना मर्जी इंडिया वाले कश्मीर में जगहें खरीद लें, पूरा कश्मीर खरीद लें, कश्मीर के दिल से आप कश्मीर नहीं निकाल सकते, लोग बोलेंगे ये तो कश्मीर ही है, कश्मीर तो कश्मीर ही रहेगा ना। आप उसका नाम क्या करेंगे, मैप से मिटा देंगे। इमरान खान साहब ने कल यही किया कि उन्होंने कहा जी कश्मीर का हिस्सा है, तो आप उसके लिए कुछ करें ना। खाली कागज़ों में हमने क्या करना, हमारे बच्चों को क्या ये बात नहीं पता कि कश्मीर एक आज़ाद रियासत है भाई का। हम आपको कुछ कह रहे हैं, पाकिस्तानी हमारा खून है, हम खून है, पाकिस्तान है, पाकिस्तान हमारा खून है। वहाँ के दरिया पाकिस्तान में आते हैं, वो पानी पी के हमें खून दौड़ता है। ये वही नसें जो दरिया से यहाँ चलती हैं। ये इंडिया, ये दुनिया देख ले कि हमें जुदा नहीं कर सकते। तो जनाब, आज का हमारा शो यहाँ ख़त्म तो हो रहा है, लेकिन इस दिन का नाम रखा गया है यौम एहतिसाल कश्मीर और इस्तेहसाल कश्मीर। और मैं यहाँ ये कहना चाहूँगी कि ये सिर्फ 2.5 घंटे का प्रोग्राम नहीं है। ऑब्वियसली वसीम भी इसको आगे लेके चलेंगे और वही वाली बात है, कतरा कतरा समंदर बनता है ना। तो हम अपनी तरफ से जो भी कोई एक पाकिस्तानी जो भी अपनी हैसियत से कुछ भी कर सकता है, यानी कि एक बुज़ुर्ग माँ दुआओं के लिए हाथ उठा सकती है अपनी जानमाज़ पे, वो भी करे, वो भी बहुत बड़ी चीज़ होगी। तो बहुत सारी दुआएं हैं और तकलीफ़ है हमारे दिल में कि अल्लाह ताला जल्द मकबूजा कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, सबको इन मुश्किलात से आज़ाद करें। आमीन सुम आमीन। आप लोग कश्मीर जो है वो आपकी बहुत मशहूर है कि आज के दिन आपने जो है वो इस इशू को जो है वो दुनिया में उठाया और आपने अपना बहुत कीमती प्रोग्राम ये हमारे मजलूमों को उसको टाइम दिया, उसको दुनिया में, क्योंकि आपका प्रोग्राम सारी दुनिया में देखा जाता है, इसीलिए हमने उसको उजागर किया। तो उसमें हम आपके मशकूर हैं और सारी ज़िंदगी मशकूर रहेंगे। ये मेरी तरफ से, मेरी चैनल की तरफ से, हमारे वसीम की तरफ से, ये हमारी तरफ से छोटी सी काविश थी। और मैं सिर्फ सारे पाकिस्तानी को यही कहना चाहूँगी, जो अपने हैंड से कर सकते हैं, जिस तरह से वो कर सकते हैं वो करें और इन लोगों का साथ दें। मैं पूरी दुनिया से भी ये कहना चाहूँगी कि हर मामले में टांग अड़ाने वाले ममालिक जो हैं वो प्लीज़, ये बहुत बड़ा मसला है, इसमें उनकी टांग अड़ाना ज़रूरी है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान।